गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुशामदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में कहते हैं खुशामदीद। प्रोग्राम का आगाज करते हैं एक सवाल से, और आज का सवाल बहुत आसान है और है सिर्फ सबीन से। अच्छा आसान है और मुझसे आप आसान सवाल करें। कल आपने मुझसे क्या सवाल किया था? पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स का क्या काम होता है? मैंने बताया अच्छा ये काम होता है। नहीं, मैंने कहा ये काम होता है, फिर आपने मुझसे मजीद सवाल किया। आपने सारे सही जवाब दिए थे। Just wanted to make sure. कंपनी मैटर्स ना, आप मेरी कंपनी में तो सही सवाल जवाब दे देती हैं आप। तो आज का सवाल ये है कि सबीन, आप किस सवाल से तंग होती हैं, किस सवाल से आप एनॉय होती हैं, कौन सा सवाल आपको परेशान करता है? व्हाट इज दैट वन क्वेश्चन यू डोंट वांट टू हियर? यकीनन वो तमाम लड़कियां जो एक सवाल है जिससे वो सब परेशान होती हैं, और वो एक सवाल है शादी कब करी हो। ये एक ऐसा सवाल है जो कि आपको पिंच करता है, ये एक ऐसा सवाल है जो आपको स्ट्रेस देता है, ये एक ऐसा सवाल है जो आपको किसी भी तकरीब में नहीं पूछना चाहिए। आप किसी रिश्तेदार के घर जाएंगे, आपसे सवाल पूछा जा रहा होता है शादी कब करी हो, ठीक है, और जब आपके पास कुछ जवाब नहीं होता तो फिर आगे से आपको बताया जा रहा होता है ये फलाना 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 उम्र निकल रही है, फलाना हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, वो सारे मामलात हो जाते हैं। मैंने तो जाना छोड़ दिया इर्द गिर्द। Really? मतलब आई एम सीरियस। ये बड़ा बुरा क्वेश्चन है। आप लोग अंडरस्टैंड करें इस बात को। इस एक सवाल की वजह से आपने इतना उसको सर पे तारी कि आपने इवेंट्स में जाना छोड़ दिया। मैं अपने दोस्तों से बात करना कम कर दिया मैंने। मैं अपने मतलब आप अपने फ्रेंड्स को कॉल करते हैं, वेंट आउट करने के लिए, आप बात करने की, कि आप थोड़ा सा बेहतर फील करें, बट स्टिल आगे से सवाल आता है शादी कब कर रही है। वो तो सब ठीक है सर, लेकिन ये बताएं कि शादी कब कर रही हैं? जब करूंगी ना आपको कार्ड जरूर दूंगी, ठीक है? नहीं, मुझे कार्ड ना भी दे, मैं पहुंच जाऊंगा। अल्लाह सबको खुश रखे। लेकिन वही बड़ी अब जो बात आपने की सभी ने वाकई बहुत अहम है ये सवाल। एंड नॉट जस्ट दिस क्वेश्चन, अदरवाइज भी हम देखें कुछ सवाल आपको बड़े अनॉय करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल हो गई है, ये मुंह पे इतने दाने क्यों निकल आए हैं, अच्छा मोटी क्यों होगी हो, अच्छा पतली क्यों होगी हो, अच्छा तुम्हारा रंग बहुत खराब हो गया, तुम्हारे हल्के बहुत ज्यादा आंखों के नीचे आ गए। ये देखिए, ये जो इस तरह के जो सवालात होते हैं ना, ये आपको पिंच करते हैं, ये आपको परेशान करते हैं, और ये सवालात नहीं होने चाहिए। अब आई डोंट नो, ये चीज बार बार हम सोशल मीडिया पे बताते हैं, हम हर जगह पे बता रहे होते हैं, बट ये समझ नहीं आती कि हम इसको रजिस्टर कैसे करवाएं ताकि लोगों को समझ आ जाए। किसी की जिंदगी में कुछ चल रहा है, उसको पता है कि वो क्या है, आपको बताने की जरूरत नहीं है। उसके मुंह पे एक दाना निकल आया, उसको पता है कि उसके फेस पे दाना है। Absolutely. उसका वजन बढ़ा है या कम हुआ है, उसको ज्यादा पता है, उसको सब पता है, उससे बेहतर किसी को नहीं पता। अच्छा, आई थिंक ये तब हल हो सकता है सबीन कि अगर हम बच्चों की तरबियत करते हुए इस बात का खास ध्यान रखें और खास ख्याल रखें कि बच्चों को बताएं कि इट्स नॉर्मल। किसी का अगर वजन ज्यादा है या किसी का वजन अगर कम है, किसी का रंग जैसा भी है, कोई भी टोन है, पिंपल्स हैं, नहीं है, कोई वेट गेन कर रहा है, लूज कर रहा है, उसको बच्चे को बताएं कि इट्स ओके, इट्स नॉर्मल, जस्ट रिलैक्स, अपने काम पे ध्यान दें। शादी कर रहा है, बच्चा पैदा कर रहा है, नहीं कर रहा है, ये उनका मसला है। That's their personal choice. मत पूछे जी ये सवाल बड़े मर्दों से। वैसे इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं मर्दों से। ऐसा कौन सा सवाल हो जिससे बहुत स्ट्रेस होता है? सैलरी का क्वेश्चन? अच्छा, वो स्ट्रेस तो नहीं होता, लेकिन हाँ होता है ये सबीन के किसी महफिल में आप जाएं, अच्छा स्पेशली जब नई जॉब आपकी होती है, तब तो ये सवाल बहुत कॉमन हो जाता है। अच्छा, आपने जॉब स्विच की है या आप किसी और जगह पर गए तो सैलरी कितनी है? अच्छा, आप अवॉइड करना शुरू करें, आप कहें कि ठीक है, बेहतर है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। नहीं इतनी है, बंदा कहता है नहीं इससे बेहतर है। नहीं इतनी है, बंदा कहता है उनमें कितने जावा। यानी वो इतना स्पेसिफिक होकर क्वेश्चन हो रहा होता है कि आपकी तनख्वाह कितनी है। एक तो ये तनख्वाह वाला सवाल। दूसरा, अगर आपने अभी डिग्री मुकम्मल की है और डिग्री मुकम्मल करने के बाद यू टेक सम टाइम टू गेट अ जॉब, तो उसमें सवाल हो रहे हैं, अच्छा बेटा क्या कर रहे हो, अच्छा वो अप्लाई किया, अच्छा ये कर लो, अच्छा वो कर लो, अच्छा ऐसा करो, तुम ये काम कर लो, ये स्किल सीख लो। उसको ज्यादा बेहतर पता है कि उसने क्या करना है या वो क्या करना चाहता है। ही इज वेरी फोकस्ड। हाँ, समटाइम्स अगर उसको एक मेंटरशिप चाहिए, गाइडेंस चाहिए, दैट्स फाइन, बट प्लीज उसे ये मत कहें तुम ये कर लो। हाँ, उसे कहें तुम करना क्या चाहते हो। अच्छा चलो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देयर इज ऑलवेज अ डिसेंट वे ऑफ कम्युनिकेटिंग थिंग्स, राइट? एग्जैक्टली। तो डिसेंसी के साथ चीजों को कम्युनिकेट करें। पहली बात तो कम्युनिकेट ही ना करें। अगर इतनी मजबूरी आपको पड़ गई है कि किसी की पर्सनल लाइफ के बारे में आपने जानना है, तो काइंडली जो है वो तरीके तमीज का करें। आज से ये टॉपिक हम रखेंगे, बिल्कुल सही है। कमिंग वीक में हम जरा इसके ऊपर बात भी करेंगे। ये जो अनोइंग क्वेश्चंस होते हैं, इनको आप कैसे अवॉइड कर सकते हैं, लोगों को कैसे पूछा जाए, अवेयरनेस के पर्सपेक्टिव से। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कैसे डील करें, कैसे डील करें। तो हम जरा नेक्स्ट वीक में
एक्सपर्ट को बुलाएंगे और ज़रा इस बारे में बात भी करेंगे. अच्छा, अब ज़रा बात करते हैं आज के शो के हवाले से. शो के हवाले से अगर हम बात करें तो हमारे पास आज बहुत ज़बरदस्त लाइनअप है और आज ज़रा हम बात करेंगे डायबिटीज़ के हवाले से, क्योंकि आज है जी वर्ल्ड डायबिटीज़ डे और इसका मनाने का मकसद, बेसिकली इसको ऑब्जर्व करने का मकसद ये होता है कि हम जान सकें कि ऐसी कौन सी गलतियां हम सब कर रहे हैं कि इतने सारे लोग, कोई 10 में से, शुएब एक शख्स आप बता रहे थे मुझे, 10 में से एक शख्स वो शुगर के मर्ज में बिल्कुल. और सबीन, अब प्रेवलेंस की बात करें तो आजकल हम ये देख रहे हैं कि डायबिटीज यानी ज़ियाबितस, इसका मर्ज बहुत ज्यादा आम होता जा रहा है. वो वक्त अब नहीं रहा कि हम जब सवाल करते थे कि आपकी फैमिली हिस्ट्री में डायबिटीज है. नो, अब हर फैमिली में आपको डायबिटिक पेशेंट्स नजर आते हैं. केयर करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मैनेज करना बहुत इंपॉर्टेंट है. बहुत सी एग्जांपल्स हमारे सामने हैं सबीन के, जिन्होंने कई कई दहाइयों से ज़ियाबितस के साथ जिंदगी गुजारी और बहुत अच्छे तरीके से गुजारी. वसीम अकरम हमारे सामने एक बड़ी एग्जांपल है. अगर आपकी लाइफस्टाइल अच्छा है, आपकी खाने पीने की रूटीन बेहतर है, आपने समझ लिया है कि इसके साथ जीना है, उसके साथ जीना सीखना है, रूटीन को चेंज करना है, क्या खाना है, कब खाना है, कितना खाना है और क्या नहीं खाना है, किसको अवॉइड करना है, तो फिर चीजें आसान हो जाती है. इस पर आज हम डिटेल से बात करेंगे. इसके अलावा डायरेक्टर पीटी आज हमारे साथ मौजूद होंगे और बड़ा अहम मौजूद के सामने हम रखेंगे, क्योंकि जरा वो एक बड़े बेहतर तरीके से काम कर रहे होते हैं. जब हम वेबसाइट्स की बात करते हैं, कंटेंट की बात करते हैं, किस कंटेंट को रोकना है, किस कंटेंट को मॉनिटर करना है, उस सबको बड़े बेहतर अंदाज से पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी देख रहा होता है. तो आज हम उनके सामने कुछ सवाल रखेंगे पीटीए से मुताल्लिक और रिसेंट टाइम्स में पीटीए ने क्या किया. बच्चों के हवाले से हम जरूर ये बात करेंगे कि किस तरह से बच्चों को हम जो ऑनलाइन कंटेंट है जो कि उन एक्सपोजर नहीं होना चाहिए जिसका उनको, उससे किस तरह से हम बचा सकते हैं, और अगर कोई ऐसा कंटेंट सामने आ जाता है उसको रिपोर्ट कैसे कर सकते हैं. सो ये एक ऑब्वियसली बड़ा चैलेंजिंग टास्क होता है पेरेंट्स के लिए भी. आप पेरेंटिंग कंट्रोल किस तरह से वहां पर कर सकते हैं. सो ये थोड़ी सी एक इम्पोर्टेंट और सर, इसमें पेरेंटिंग कंट्रोल बहुत से पेरेंट्स को नहीं पता होता, उन्होंने सीखा नहीं होता. तो इसमें पीटीए का बड़ा अहम रोल है कि वो उन वेबसाइट्स को ब्लॉक कर रहा होता है. जो भी कंटेंट जो कि नहीं पहुंचना चाहिए बच्चों तक, उसको कैसे फिल्टर कर रहा होता है पीटीए. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. नाज़रीन, हमें आगे बढ़ना है. कुछ और मेहमान भी साथ मौजूद होंगे और आज हमें नौशीन साहब भी ज्वाइन करेंगी. एमएनए है, पीएमएलएन की, डस्का से इनका ताल्लुक है. उनसे भी हम कुछ गैर सियासी सवाल करेंगे, उनकी रूटीन से मुतालिक बात करेंगे. रहिए हमारे साथ, एक ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं. दिस इज राइजिंग पाकिस्तान. ब्लैक या कलर? व्हाइट ऑब्वियसली. कहाँ पहनोगी डार्लिंग? ब्लैक इज एन इन्वेस्टमेंट. या कलर? कहाँ पहनोगी? व्हाइट. ब्लैक. माना कि हर डिसीजन आसान नहीं होता, लेकिन जोंग मंथली प्रो मैक्स के साथ है बहुत आसान. बेसिक में मिले 200 GB डेटा, लगातार कॉल्स और SMS, या फिर प्लस जिससे मिले ये सब और हीरो डिस्काउंट्स, मोबाइल इंश्योरेंस और जोंग टीवी की फ्री स्ट्रीमिंग भी. द डिसीजन इज सिंपल. लेट्स गेट डिजिटल विद जोंग 4G. दीवार के पार क्या है, नकाब के पार क्या है, इस बहस में मत उलझो. सिर्फ ये जान लो कि समझ की तह तक पहुंचने के लिए सोच की सीढ़ी दरकार होती है. एक जरा सोचने दो. कहीं भी रोशनी देखो, उसे आगही मत समझो. 4 लफ्ज पढ़ लो तो खुद को अरस्तू और नीचे मत समझो. मफहूम की वुसअत में दलील को भटकने दो. अपनी बेयकीनी को एक जरा सोचने दो. पीटीवी होम पर. ब्लैक या कलर? व्हाइट.
White, obviously. कहाँ पहनोगी? Darling, black is an investment. या color? कहाँ पहनोगी? White, black. माना कि हर डिसीजन आसान नहीं होता, लेकिन जोंग मंथली प्रो मैक्स के साथ है बहुत आसान। बेसिक में मिले 200 GB डेटा, लातादार कॉल्स और SMS या फिर प्लस, जिससे मिले ये सब और ढेरों डिस्काउंट्स, मोबाइल इंश्योरेंस और जोंग टीवी की फ्री स्ट्रीमिंग भी। द डिसीजन इज सिंपल, लेट्स गेट डिजिटल विद जोंग 4G। पाकिस्तान के जदीद तरीन प्लांट पर बनी खादें सरसब्ज की नाइट्रोफॉस और कैन। सरसब्ज नाइट्रोफॉस में है फास्फोरस और नाइट्रोजन का मुनफरिद जोड़ जो दे मजबूत जड़ें और बीज का जानदार उगाव। सरसब्ज कैन में अमोनिकल नाइट्रेट नाइट्रोजन की दोहरी ताकत से हासिल करें गंदम की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार। सरसब्ज, जमीन की जान, फसल की शान। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। ऑस्ट्रेलिया को घर पे हराया है, वो भी 22 साल बाद। छा गई टीम पाकिस्तान। अब की बार हो जाए तैयार T20 के लिए। आप हैं, मैं हूं, और एक बार फिर गेम ऑन। गेम ऑन है। इल्म एक लाजवाल दौलत जो खर्च करने से घटती नहीं बढ़ती है, और आपके इल्म में इजाफा करने के लिए पीटीवी नेटवर्क लेके आ रहा है एक मेगा क्विज शो अज़्म आलीशान, जो होगा नेशनल और इंटरनेशनल नॉलेज से भरपूर। एक ऐसा शो जो हर पाकिस्तानी के लिए लेके आएगा इल्म का खजाना। इसमें पूछे जाएंगे हमारे स्टूडेंट्स से प्यारे पाकिस्तान से रिलेटेड मालूमाती सवाल जो होंगे जनरल नॉलेज, एंटरटेनमेंट और स्पोर्ट से भरपूर। अज़्म आलीशान देखना हरगिज मत भूलिएगा, सिर्फ पीटीवी होम पर। शाद रहे आबाद रहे मेरा पाकिस्तान, अज़्म आलीशान, अज़्म आलीशान। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुशामदीद। और आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम बात करेंगे। हम देख रहे हैं कि इसी हवाले से काफ़ी ज़्यादा सेमिनार्स हो रहे हैं, वर्कशॉप्स हो रही हैं, अवेयरनेस के हवाले से बात हो रही है। हम डायबिटीज़ की बात करें, आज है जी वर्ल्ड डायबिटीज़ डे, और इस हवाले से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में, जिस तरह हम इससे पहले भी नंबर बता रहे थे, जो कि एक नंबर हमारे पास आता है कि 10 में से एक शख्स इस मर्ज में जो है वो मुब्तला है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि ये भी अब नंबर एक्सीड कर चुका है, ये इतना नहीं रहा जो अब रिपोर्ट। अच्छा, बहुत सारे लोग हैं शोएब जिनको पता होता है कि उनको शुगर है, लेकिन कितने लोग हैं जिनको पता ही नहीं है कि उनको शुगर है। और ये ज्यादा बड़ा इशू है पाकिस्तान में, स्पेशली चूंकि अगर आपको ये मालूम ही ना हो कि आपको डायबिटीज है, तो जाहिर है फिर आप उसके हिसाब से अपने आप को मैनेज नहीं कर रहे होते, रूटीन चेंज नहीं कर रहे होते, आपके खाने पीने की रूटीन नहीं बदलती, जो एक्सरसाइज करनी चाहिए आपको उस हिसाब से होती नहीं है, जो मेडिसिन लेनी चाहिए आप लेते नहीं है, और इसकी वजह से आपकी पूरी जिंदगी मुतासर हो जाती है। चूंकि हम ये देखते हैं कि बहुत से लोग सिर्फ इस वजह से उनकी डेथ हो जाती है, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि अच्छा इशू क्या था, चूंकि वो ट्रीट नहीं हो रहा। अच्छा, एक चीज शोएब ये भी होता है कि
جب آپ کو سمٹم زیادہ آنا شروع ہوتے ہیں یا آپ کو کوئی اور سمٹم جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ اچھا یہ تو شوگر کی وجہ سے تو پھر آپ ٹیسٹ کراتے آپ ہیں. ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, پھر ڈاکٹر آپ کو وہ ٹیسٹ ریکمینڈ کرتا ہے, پھر ڈاکٹر آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ کی تو یہ شوگر اتنی پرانی ہے, بالکل پتہ ہی نہیں ہوتا, اور مریض کہتا ہے مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے کہ مجھے اتنے سالوں سے شوگر ہے, کیونکہ آپ اگنور کر رہے ہوتے ہیں, اگنور کر رہے ہوتے ہیں اور آپ رسک کو لے کر اپنے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں. تو آزرا اس حوالے سے بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں پبلک ہیلتھ اسپیشلسٹ ہیں ڈاکٹر بشارت جاوید خان صاحب. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم جی, میں بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب آج چونکہ اس کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, اس پہ زیادہ بات ہو رہی ہے, ادروائز تو بڑا امپورٹنٹ ہے اس پہ بات کرنا. پاکستان کے پرسپیکٹو میں ذرا گائیڈ کریں ہمیں اور سمجھائیں کہ اس وقت جب ہم پریولنس کی بات کرتے ہیں ڈائبٹیز کی, پاکستان میں کیا ریشو ہے؟ جی تھینک یو سو مچ جی. جیسے آپ نے ہائی لائٹ کیا آج کے دن کی مناسبت سے کہ 14th of November is commemorated as World Diabetes Day across the globe. تو سارے دنیا میں یہ منایا جاتا ہے اور اس کی ایک اہمیت ہے. اور آپ کے جو آپ نے سوال پوچھا ہے کہ پاکستان کے حوالے سے, تو پاکستان کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان میں اس وقت جتنے اعداد و شمار ہیں, ہمارے انٹرنیشنل ڈیٹا جو موجود ہے اس کے مطابق پاکستان میں تقریباً ایڈلٹ پاپولیشن کا 30% لوگ ایسے ہیں جو ڈائبٹیز کے ساتھ ہیں. تو یوں سمجھ لیں کہ تقریباً اگر میں یہ کہوں کہ 1/3 آبادی ایڈلٹ پاپولیشن کی ڈائبٹیز میں مبتلا ہے, تو یہ غلط نہیں ہوگا. تو ڈاکٹر صاحب یہ سمٹمز نہیں لوگوں کو پتہ چل رہے ہوتے, یا ایک طرح سے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ جو شوگر ہے وہ سائلنٹ کلر ہے, کیا سمٹمز ہوتے ہیں جس سے لوگوں کو اپنا چیک اپ کروا لینا چاہیے؟ جی آپ نے بالکل بہت اہم بات کی ہے, کیونکہ بیسیکلی ڈائبٹیز میں اتفاقاً یہ ڈائگنوز ہوتی ہے. اتفاقاً سے مراد ہے کہ سمٹمز جب بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں اور مریض جو ہے وہ اپنی کسی پیچیدگی کی وجہ سے ڈاکٹر سے رابطہ کرتا ہے, تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ, اور ٹیسٹ ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ڈائبٹیز ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمارا جو ایک روٹین پیریوڈک جو سالانہ ایک ٹیسٹ ہے, سالانہ چیک اپس جو ہے, اور وہ امپورٹنٹ ہے ڈائبٹیز کے ڈائگنوسس میں, وہ اس پہ توجہ دینی چاہیے کہ ہمیں ایک روٹین چیک اپس کو اہمیت دینی چاہیے. آپ ایڈلٹ پاپولیشن کی بات کر رہے ہیں؟ جی ایڈلٹ پاپولیشن کی بات. دیٹ مینس کہ سال میں ایک بار ایک ٹیسٹ ہو جائے آپ کا, اینڈ دیٹ از HbA1c. جی HbA1c یا بلڈ شوگر کا ٹیسٹ جو ہے جو آپ کرواتے ہیں, تو یہ کم از کم اس کو ضرور ٹیسٹ کروائیں. HbA1c ٹھیک ہے. اچھا, جو اس سے پہلے آپ نے بات کی کہ 1/3 ایڈلٹ پاپولیشن ڈائبٹیز ہے پاکستان میں, ان کو جو سبین آپ بات کرتے ہیں کہ سائلنٹ کلر یا لوگوں کو سمٹمز بھی محسوس نہیں ہوتے. جی بالکل. کتنے فیصد آبادی ایسی ہے جن کو ڈائبٹیز تو ہے لیکن ان کو معلوم نہیں ہے؟ اچھا دیکھیے, یہ ایک انٹرسٹنگ چیز ہے کہ جو لوگ ڈائبٹیز ڈائگنوز ہو جاتے ہیں ان کو تو معلوم ہے اور وہ علاج بھی شروع کر لیتے ہیں اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے, لیکن ایک ایسی اتنی ہی پاپولیشن جتنی میں نے آپ کو بتائی ہے وہ ایسی ہے جو ان ڈائگنوزڈ ہے, جن کو پتہ نہیں ہوتا, اور جو مختلف علامات ان کو آ رہی ہوتی ہیں لیکن اس کو وہ اگنور کر رہے ہوتے ہیں. کہ جیسے مثال کے طور پہ جسم میں چونٹیاں رینگنا, یا جیسے نمنس جسے ہم کہتے ہیں, جب فار ایگزامپل جسے ہم کہتے ہیں کہ پیاس زیادہ لگنا, یا بھوک بڑھ جانا, یا پیشاب جو ہے نا اس کی فریکوینسی یورینیشن کی وہ بڑھ جانا, یہ وہ کچھ علامات ایسی ہیں جن کو لوگ عموماً اگنور کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو لائٹ لے رہے ہوتے ہیں. لیکن ان میں سے یہ جو علامات میں نے بتائی, اگر پہلی کوئی بھی علامت ہو, جیسا کہ میں نے کہا کہ کپلڈ ود دیٹ پیریوڈک چیک اپ, تو وہ بہت امپورٹنٹ ہے ڈائگنوسس میں. ادروائز ابھی آپ نے جیسے بات کی کہ وہ ان ڈائگنوز جب کمپلیکیشن کی سٹیج پہ جاتے ہیں تو تب ڈاکٹر کے پاس پہنچتے ہیں. ظاہر سی بات ہے. اچھا, میں وہی بتا رہی تھی کہ میرے فادر کی اس طرح پتہ چلی تھی شوگر کہ ان کے دانت خراب ہوا تھا. جی بالکل. جسٹ امیجن کہ آپ کی باڈی میں جو آپ شوگر سے لنک کر رہے ہوتے چیزوں کو, ان کا دانت بہت عرصے تک ٹھیک نہیں ہو رہا, تو ڈاکٹر نے کہا کہ لگ رہا ہے کہ آپ کے جو منہ میں السرز ہیں اور جو آپ کا دانت خراب ہو رہا ہے تو اس سے فیل, تو وہ ٹیسٹ کروایا تو پتہ لگا پتہ نہیں کتنی پرانی ان کو شوگر تھی. تو اس طرح کتنے ہمارے لوگ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا, زخم ہیل نہیں ہو رہا یا ایسے کوئی بھی سمٹمس آ رہے ہیں تو ہم ان کو اگنور کر رہے ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, ریورس کیا جا سکتا ہے اس کو, یا بس اب یہ ہے تو زندگی میں اس کو مینج کر کے چلنا ہے؟ یہ سوال اس لیے بہت اہم ہے چونکہ اکثر ہم یہ دیکھ بھی ہوتے ہیں سوشل میڈیا پر بھی کہ شوگر کا خاتمہ یا یہ دوائی کھائیں تو بس شوگر سے چھٹکارا حاصل کریں, اس لیے پلیز کلیئر کریں. دیکھیے, پہلی بات تو جو ہے وہ آپ کی, میں جو اس پہ تھوڑا سا میں فوکس کرنا چاہوں گا کہ شوگر کا جو مرض ہے, ذیابیطس کا یا ڈائبٹیز, کوئی بھی نام اس کو دے لیں, یہ
آپ کی باڈی کے کسی بھی پارٹ کو افیکٹ کر سکتا ہے فرام ہیڈ ٹو ٹو. تو جیسے آپ نے بتایا کہ کبھی دانت کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے, کسی کو کوئی جیسے زخم کی ہیلنگ کا مسئلہ ہو سکتا ہے, خدا نخواستہ کوئی ہارٹ کی سمٹمز ہو سکتی ہے, بینائی متاثر ہو سکتی ہے, بینائی متاثر ہو سکتی ہے, کوئی کڈنی کا پرابلم ہو سکتا ہے, اور اسکن کی سینسٹیوٹی کم ہو جائے تو زخم ہیل نہیں ہو رہے ہوتے. اور خاص طور پہ جو سب سے زیادہ اہم اس میں بات ہے اور سب سے زیادہ افیکٹ جو ڈائبٹیز میں ہوتا ہے وہ پاؤں ہوتا ہے. پاؤں کے زخم ہوتے ہیں اور نوبت ایمپوٹیشن تک چلی جاتی ہے. تو یہ تو بات میں نے بتائی کہ چونکہ بلڈ میں جو شوگر ہے, یہ بلڈ میں شوگر جو ہے یہ کسی بھی آرگن کو جا کے متاثر کر سکتی ہے. سو اس میں ہیڈ ٹو ٹو اینی آرگن کین بی افیکٹڈ. ون. سیکنڈلی جو آپ نے بات کی کہ اس کو ریورس کیسے کیا جا سکتا ہے, کیسے مینیج کیا جا سکتا ہے, یہ بہت اہم ہے ہمارے ان لوگوں کے لیے, ان ویورز کے لیے جو اس کو کچھ متس ہیں جو یا مسکنسیپشن ہے یا مس انڈرسٹینڈنگ ہے. دیکھیے اس وقت دو ہی سیٹ آف پاپولیشن ہے پاکستان میں, ایک وہ جو ڈائبٹیز جن کو نہیں ہے اور ایک وہ جن کو ڈائبٹیز ہے. تو جن کو ڈائبٹیز ہے ان کے لیے تو بیسٹ یہ ہے کہ ایڈوائس میری ہوگی کہ آپ وہ اپنے ڈاکٹر سے, مستند ڈاکٹر سے, اب اس میں ڈائبٹالوجسٹ ہم انہیں کہتے ہیں, وی کال دم, کہ جو شوگر کے ایکسپرٹ ہیں, جو ڈائبٹیز کے ایکسپرٹ ہیں, ان لوگوں کو وہ اپنا چیک اپ کروائیں, روٹین چیک اپ کروائیں. لیکن جن لوگوں کو نہیں ہے ان میں بھی دو سیٹ آف پاپولیشن ہے, ایک وہ جن کو واقعی شوگر نہیں ہوگی اور ایک دوسرا سیٹ ہے جن کو پتہ ہی نہیں ہوگا. تو میرا خیال ہے ان کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو پیریوڈک چیک اپ کے ذریعے جو ہے اسکرین آؤٹ کرتے ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. دس از ویری امپورٹنٹ. اور صاحب جن کو شوگر ہوتی ہے اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کچھ لوگوں کا وزن بڑھتا ہے اور کچھ لوگوں کا وزن کم ہو جاتا ہے. ایک بیماری ہے, جسم پہ ڈفرنٹ امپیکٹ کیوں آتا ہے اس کا؟ جی, اس میں دیکھیے میں کچھ آپ کو ڈائبٹیز کے کازیٹیو فیکٹر پہ اگر آؤں اور پھر میں آپ کے سوال کا جواب دوں, تو میرا خیال ہے یہ جو انٹر پلے آف ہے ڈائبٹیز کے کازیٹیو فیکٹرز کا, وہ 3 یا 4 چیزیں ہیں جو کہ سب ویورز کو پتہ ہونی چاہیے. جینیٹک فیکٹرز ایک امپورٹنٹ ہے. دوسرا امپورٹنٹ فیکٹر جو ہے وہ ہمارا نیوٹریشنل یا ڈائٹری ہیبٹس ہے. تیسرا امپورٹنٹ فیکٹر ہے ہمارا لائف سٹائل. اور چوتھا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ہے اسٹریس مینجمنٹ. یہ 4 چیزوں کا انٹر پلے جو ہے یہ ڈائبٹیز کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے. کچھ مریضوں میں جو ان کی یوں سمجھ لیں کہ ڈائٹری ہیبٹس ہیں, یوزلی اسے ہم پاکستان میں اوبیسٹی کے ساتھ بہت زیادہ لنک کرتے ہیں کہ جی لوگ اوبیز ہوں گے تو ڈیفینیٹلی ڈائبٹیز ہوگی. اوبیسٹی, اور اس میں کچھ غلط بھی نہیں ہے, صحیح, اس میں کچھ ایسا نہیں ہے کہ وہ غلط کر رہے ہیں. تو یوزلی جو ہم دیکھتے ہیں موسٹ آف دا پیپل دے آر اوبیز, اور اوبیز بھی ویسرل فیٹ, یعنی وہ پیٹ, اس کو سینٹرل اوبیسٹی کہتے ہیں. سینٹرل اوبیسٹی, یس. تو سینٹرل اوبیسٹی از دا موسٹ ڈینجرس تھنگ دیٹ نیڈیڈ ٹو بی کیٹرڈ بائی آل ویورز. تو ہمارے تو ہر دوسرے شخص کو آپ اگر دیکھیں تو اس کی تون نکلی ہوئی ہے. جی جی, یہ بڑی, لوگ ہنستے ہیں باتوں پہ, اچھا جی فلانے کا پیٹ نکلا ہوا ہے کچھ, لیکن کتنی خطرناک چیز ہے, آپ کو کتنی بیماریوں کی طرف لے جا سکتی ہے, اس کا خیال کرنا بڑا جی. امپورٹنٹ ہے. سب سے جو زیادہ بیڈ فیٹ ہوتی ہے نا جی, وہ سب سے زیادہ tend to accumulate in the central part of the body. So bad fat is there. So bad fat is there. اور آپ کو پتا ہے شوگر جب ہم استعمال کرتے ہیں کھانے کی شکل میں یا کسی بھی اس کو فارم میں جب یوز کرتے ہیں خوراک میں, تو وہ جتنی ہمیں ضرورت ہے اتنی تو وہ یوز ہو جائے گی. صحیح. جو باقی ہے وہ ساری بیڈ فیٹ کی شکل میں, سینٹرل اوبیسٹی کی شکل میں ظاہر ہو رہی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. سو وی شوڈ ٹیک کیئر آف اٹ. جو بارڈر لائن کیسز ہوتے ہیں, ریزن کچھ بھی ہو سکتی ہے, اس میں جینیٹک فیکٹر بھی ہو سکتا ہے, لیکن جب HB1C انہوں نے کروایا اور بارڈر لائن پہ وہ آئے ہیں, تو کیا بارڈر لائن سے واپس جانا آسان ہوتا ہے ان کے لیے؟ جی بالکل. آپ نے جو ریورسل کی بات کی کہ اگر آپ بارڈر لائن کیس ہے, جیسا کہ میں نے عرض کی کہ اگر ہم روٹین چیک اپس کرواتے رہیں گے تو ہمیں ضرور پتہ چل جائے گا کہ ہم بارڈر لائن پہ پہنچ گئے, ورنہ تو کمپلیکیٹڈ ہی سامنے آئے گا. تو بارڈر لائن کیسز کے لیے یہ جو 3 انٹر پلے آف فیکٹرز ہیں, اسٹریس مینجمنٹ, ڈائٹری کنٹرول اینڈ لائف اسٹائل چینجز, دے کین ہیلپ اے لاٹ. اسٹریس سے شوگر لیول بڑھتا ہے؟ جی شوگر لیول بڑھتا ہے. وہ تو اکثر وینس آپ کی ڈیمیج کر دیتا ہے. کچھ میں کیسز ہوتے ہیں آپ کی بینائی فوراً چلی جاتی ہے. جی جب اسٹریس ہوتی ہے تو اسٹریس کے دوران کچھ ایسے ہارمونز یا کیمیکل پروڈیوس ہوتے ہیں جو آپ کی شوگر لیول کو انکریز کرتے ہیں. اوکے. یہ شوگر پیشنٹس جو ہوتے ہیں ان کو زیادہ کریونگ شوگر کی کیوں ہوتی ہے؟
कुछ मीठा खाना है, मिठाई खानी है, मतलब या इट्स जस्ट साइकोलॉजिकल कि अब उनको पता है वो चीज ये नहीं खा सकते तो वो ज्यादा क्रेव करते हैं उस नॉट चीज एट को। ऑल। ये जो आपने बात की एग्जैक्टली ऐसा है। अब आप देखिए, एक सिंपल व्यूअर्स के लिए सिंपल बात बताऊं, जो कुछ हमने खाया वो हमारे ब्लड में शुगर की शक्ल में चला गया। बिल्कुल। शुगर की शक्ल के बाद अब चूंकि हमारे इंसुलिन इतनी सफिशिएंट नहीं है जो उस शुगर को पुश करे सेल्स में, तो नेचुरली वो सारी की सारी शुगर ब्लड में है, इसलिए ब्लड शुगर हाई नजर आता है। ओह, इट डजंट गो टू द सेल्स, तो वो आपको craving हो रही है। and that is why cells get craved, so they get fasting, they are in a position of fasting। उनका कसूर तो नहीं वो होता। क्रेविंग होती है, उनका हम कसूर अक्सर- नहीं होता। हम देखे हमने घर में अपने पेरेंट्स को भी हम शुगर मना है, कर रहे होते हैं लेकिन हम ज़ाहिर डांट है के उनका मना कसूर कर रहे नहीं है। क्योंकि उनके ऑर्गन को जरूरत है, वो क्या करें? उनकी बॉडी को एनर्जी के लिए शुगर चाहिए। अब ऐसे patients वो क्या शुगर करें ब्लड डॉक्टर में है लेकिन वो ब्लड से पुश नहीं हो कुछ नहीं, लेकिन अब वो पेशेंट्स क्या करें, क्योंकि ज़ाहिर है दिस इज हार्मफुल, वो नुकसानदेह है उनके लिए, वो क्या करें? क्या जी, फ्रूट्स की तरफ जा सकते हैं? जी। इसमें देखिए, सबसे पहला तो ये बात है कि जब शुगर डायग्नोज हो जाती है, डायबिटीज डायग्नोज हो जाती है, तो ट्रीटमेंट इज द फर्स्ट प्रिंसिपल। एंड ट्रीटमेंट मींस कि कोई दो तरह के ट्रीटमेंट है, और मैंने जैसे कि आपको पहले भी अर्ज किया कि दो तरह के शुगर के मरीज पाकिस्तान में पाए जाते हैं। एक टाइप 1 डायबिटीज है जो बच्चों में होती है अप टू 19 इयर्स ऑफ एज, और एक ऐसी शुगर की बीमारी है जो एडल्ट्स में होती है जिसको टाइप 2 डायबिटीज कहते हैं। टाइप 1 में बॉडी में इंसुलिन प्रोडक्शन किसी वजह से रुक जाती है, और उसकी बहुत सी कॉजेज हैं, तो उसमें इंसुलिन का उसका इलाज इंसुलिन से होता है, इंसुलिन के इंजेक्शन से। लेकिन टाइप 2 डायबिटीज जो है उसमें इंसुलिन बिल्कुल बंद नहीं होती, ग्रेजुअली कम होती चली जाती है उसकी मिकदार, जिससे शुगर की मैनेजमेंट जो सेल्स में जाना है वो कम होती है, तो उसका इलाज अद्वियात से भी मुमकिन है और अद्वियात से ही किया जाता है। तो फर्स्ट प्रिंसिपल इज मेडिसिन, एंड सेकंड प्रिंसिपल इज अगेन डाइटरी कंट्रोल, एंड थर्ड प्रिंसिपल इज आई वुड से कि ये आपने बड़ी अहम बात की है जो व्यूअर्स को पता होनी चाहिए कि एवरी डायबिटीज पेशेंट शुड हैव अ स्पेसिफिक डाइट प्लान। ओके, यस, कस्टमाइज्ड, जेनेरिक नहीं होगा, जेनेरिक नहीं होता। Generic नहीं हम ये नहीं कह सकते कि वन फिट फॉर ऑल ये सॉल्यूशन। नहीं है कि मेरी फुप्पो को डायबिटीज है, वो ये खाते तो आप भी ये खा लो। ये एक बहुत ही ज्यादा, जैसे आपने पहले बात की थी कि कुछ लोग ओबीज होते हैं, और डायबिटीज में जरूरी नहीं है कि सारे ओबीज हों, कुछ लोग कमजोर भी होते हैं या वो अंडरवेट भी होते हैं। सो डाइट प्लान इज स्पेसिफिक, कस्टमाइज्ड टू दैट पर्टिकुलर। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल ये कि खवातीन में आप ज्यादा तादाद देख रहे हैं डायबिटीज की या फिर मर्दों में ज्यादा देख रहे हैं? जी, पाकिस्तान में जो हमारा यूं कह लें कि प्रेवलेंस है डायबिटीज का, जेंडर डिस्ट्रीब्यूशन इज ऑलमोस्ट सेम। ओके। तो इक्वल है जितने नंबर बीमारी नहीं Type 1 देखती and कि type 2 जेंडर नो, क्या आई एम है। टॉकिंग अबाउट टाइप Type 2 2, एडल्ट Type पीपल। 2, टाइप 1 में हमारे लकीली टाइप 1 जो बच्चों को होती है वो लकीली हमारे पाकिस्तान में इतनी ज्यादा नहीं है। ठीक है। बच्चों में 10% ऐसे बच्चे हैं जिनको टाइप 1 डायबिटीज होती है, और अगेन कोई फर्क नहीं है जेंडर डिस्ट्रीब्यूशन में, बच्चों में भी बड़ों में Same. भी। किसी को भी हो सकता है, और Male, ख्याल female रखना में सबके लिए इंपॉर्टेंट। डॉक्टर same साहब है। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए, बहुत इन्फॉर्मेटिव हमारा सेगमेंट ये रहा, क्योंकि आज के दिन की मुनासबत से जब हम देख रहे होंगे, टीवी पर भी आप देख रहे होंगे, अक्सर एड्स चल रहे हैं, सोशल मीडिया पे आप देख रहे होंगे, वर्कशॉप, सेमिनार्स एंड एवरीथिंग, लेकिन अवेयरनेस जब आपको दी जा रही है तो उसको कंज्यूम करना बहुत इंपॉर्टेंट है, उन तमाम आदात को अडेप्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, अपना चेकअप करवाना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये जो मर्ज है ये बहुत सालों बाद भी आपको खुदा न खास्ता कोई डैमेज दे सकता है। हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ बिल्कुल। वापस आएंगे, स्टे विद अस। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। मेरा बचपन और अब मेरे बच्चों का बचपन, बड़ा फर्क है, माहौल बहुत बदल चुका है। अगर मैं इस तरह कहूं कि अगर मैं अपने बचपन की बात करूं तो कागज की कश्ती, मैं अगर उसमें और डिटेल में जाऊं तो मट्टी के घर या रेत का टेला हो तो वहां पे भी हम ना सुरंगें बना रहे होते थे, तो इस तरह हम खेलते थे। ऐसा नहीं कि उस दौर के चैलेंजेस नहीं थे, ऐसा नहीं कि उस वक्त खतरा नहीं होता था, लेकिन हाँ आज के दौर में खतरात बढ़ गए हैं, डायनामिक्स चेंज हो गए हैं, चूंकि बच्चे ऑनलाइन वर्ल्ड से कनेक्ट हो चुके हैं, बच्चे अब ऑनलाइन गेम्स खेल रहे हैं, बच्चे वो कंटेंट कंज्यूम कर रहे हैं जो कंटेंट एज अप्रोप्रिएट नहीं है, तो ये बड़ा मसला है बच्चों के लिए। अब ऐसे में बच्चों को सही और गलत की तमीज सिखाना बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये पेरेंट्स का काम है कि Absolutely. आपने किस तरह से बच्चे पे कंट्रोल रखना है, लेकिन ये एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क भी है, क्योंकि आप जितना मर्जी कह लें कि हम बच्चों को कंट्रोल करें, आज की जनरेशन कंट्रोल नहीं हो पा रही होती, स्पेशली जब ऐसी गेम्स डिजाइन कर दी जाती हैं जिसका बच्चा
ایک طرح سے اس کو ایڈکشن ہو جاتی ہے اور اس سے پیچھے ہٹنا بچے کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. اور ظاہر سی بات ہے اگر آپ اس بچے کو منع بھی کرتے ہیں تو وہ اس کا اتنا سائیکولوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے کہ پورے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے. ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں بچہ اگریسو ہونا شروع ہو جاتا ہے, پڑھائی میں توجہ نہیں دیتا, آئسولیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے اپنے گھر والوں سے, اپنے فرینڈ سے. ایک روم میں بچہ بیٹھا ہے, اس کے ہاتھ میں فون ہے اور اس کے بعد آپ کو نہیں پتا کہ وہ کس کس چیز کو ایکسس کر رہا ہے. کون اس سے بات کرے یہ بھی نہیں پتا ہوتا. یہ بھی نہیں پتا ہوتا کیونکہ اب جن آن لائن گیمز کی بھی ہم بات کریں یا ہم ایسی کوئی ایکٹیویٹی, آپ اس وقت آپ سوشل میڈیا کو دیکھ لیں شعیب, یو نیور نو کہ آپ کے بچے سے اس وقت کون بات کر رہا ہے, اس کو ٹریپ کون کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور اس کے بعد بات کہاں سے کہاں تک پہنچ جائے. اللہ معاف کرے, ایسے اتنے کیسز ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اپنے ارد گرد کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ چیز شروع کہاں سے ہوئی, پھر ہم ریگریٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کاش چیز شروع نہ ہوتی ہے, جب شروع ہوئی تھی تو ہم اسی ٹائم پہ اس کو روک لیتے ہیں. ایبسلیوٹلی. آج اس موضوع پر ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے ڈائریکٹر پی ٹی اے محمد فاروق صاحب نے. سر بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. کچھ خطرات جس کا میں نے اور سبین نے ذکر کیا, بٹ میں چاہوں گا کہ آپ نے اس کو ذرا اسٹڈی بھی کیا, آپ لوگ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں اس وقت پورے ملک میں زیادہ خطرہ آن لائن میڈیمز میں بچوں کو کس چیز سے ہے. تھوڑا ایلیبوریٹ کیجیے گا کہ اس وقت کون کون سے خطرات ہیں جس سے بچے دو چار ہیں. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کر دوں کہ آپ نے اس اہم ترین موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمیں مدعو کیا, اور یہ دور حاضر کا اہم ترین مسئلہ ہے. اور جب سے خاص طور پر میں آپ کو اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاؤں کہ جب کووڈ آیا تو ہر چیز, ہر طبقہ جو ہے وہ انٹرنیٹ کے اوپر شفٹ ہو گیا, اور اس کے اندر پھر آپ کی ساری فائنینشیل ٹرانزیکشنز اور ایجوکیشن سسٹم, خاص طور پر بچے, پورا ایجوکیشن سسٹم جب اس پر آ گیا تو پھر اس سے بچوں کے لیے خطرات بھی بڑھ گئے. اب جیسے ہم سمجھتے ہیں, مثال کے طور پر اگر ہم دنیا کو دیکھیں تو فزیکل ورلڈ ہے, اچھے لوگ بھی ہیں برے لوگ بھی ہیں, اچھی چیزیں بھی ہیں بری چیزیں بھی ہیں. ایسے ہی آن لائن ورلڈ ہے پوری, اس کے اوپر اچھے لوگ بھی ہیں اور برے لوگ بھی ہیں جنہیں ہم بیڈ ایکٹرز کہتے ہیں, آن لائن پریڈیٹرز ہیں, گرومرز ہیں, جیسے پہلے آپ نے بتایا. یہ سارے موجود ہوتے ہیں اور وہ ٹیکٹفلی بچوں کے ساتھ تعلقات قائم رکھتے ہیں. متعدد اس طرح بچوں کو جو ہے وہ خطرات لاحق ہیں, جس میں سب سے زیادہ خطرہ تو یہی آن لائن گرومرز اور پریڈیٹرز کا ہے, جو بیڈ ایکٹرز ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ ایسے بچوں کو جو سم ہاؤ لونلی فیل کرتے ہیں. پیرنٹس ان کی طرف توجہ نہیں دیتے, اور پیرنٹس ان کو, اگر وہ پیرنٹس سے وقت مانگتے ہیں تو پیرنٹس کو کے پاس وقت نہیں ہوتا ان کے لیے, اور وہ کہیں سے مل جاتا ہے. یہ ویسے آپ نے روٹ کاز اس وقت آپ نے, تو وہ پھر وہ بچوں کے احساسات سے چونکہ کنیکٹ ہوتے ہیں, وہ بچوں کے ساتھ مل جاتے ہیں اور پھر ہمدردی, اپنے آپ کو ہمدرد ان کا شو کرتے ہیں, پھر ان کے ساتھ آہستہ آہستہ تعلقات بڑھاتے چلے جاتے ہیں. اتنے پھر وہ آخر میں ایک ایکسٹریم لیول آتی ہے, چائلڈ ابیوز جسے ہم کہتے ہیں. آج پوری دنیا اس سے متاثر, اور ہمارے بچے ہی متاثر ہو رہے ہیں. پھر اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کسی بھی چیز کا زیادتی جو ہے وہ نقصان دہ ہے. دنیا میں جو بھی اللہ پاک نے چیز بنائی ہے اس کا پازیٹیو پہلو بھی ہے, نیگیٹو ہے. اگر آپ اس سے حد سے زیادہ گزر جائیں گے تو اس کے نیگیٹو اثرات بھی. ایسے ہی ایکسیس اسکرین ٹائمنگ ہے, جب بچہ حد سے زیادہ گیم کھیلے گا یا بہت سے زیادہ انٹرنیٹ پر بیٹھے گا تو وہ اس کی اپنی اخلاقیات بھی متاثر ہوں گی. جیسے آپ نے بتایا کہ اس میں ایسا کانٹینٹ ہوتا ہے جو غیر اخلاقی ہوتا ہے, اس سے اخلاقیات متاثر ہو سکتی ہیں. اس کی اگر وہ بہت زیادہ انٹرنیٹ پہ بیٹھے گا, ایسے لوگ ہوں گے جو اس کو سائبر بلنگ کریں گے, اس کو ہراس کریں گے, اور تو اس سے وہ جو ڈپریشن کا بھی شکار ہو سکتا ہے. وہ اپنی اب کمتری کا محسوس کرنے لگے گا, احساس محرومی کا اس کو شکار ہونا پڑ جائے گا. تو اسی طرح سے ان اپروپریٹ کانٹینٹ ہے جو بچوں کے اخلاقیات متاثر کرتے ہیں. آج کل خاص طور پر یہ جو ڈیجیٹل فٹ پرنٹنگ کا دور ہے, اور آپ کو پتہ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے, اس نے تو بہت زیادہ بچوں کو خطرات لاحق کر دی ہیں. پی ٹی اے پھر اس معاملے میں کیا کر رہا ہے؟ پی ٹی اے نے کیا رول پلے کیا ہے اس خطرے کو بھانپتے ہوئے؟ پی ٹی اے نے ایز اے ریگولیٹر ہے, اور ریگولیٹر کا کام ہوتا ہے کہ ایسے سٹیپس لے کہ جو آنے والے خطرات کو کم کیا جا سکے. اس سلسلے میں پی ٹی اے نے جب اس کے اوپر اسٹڈی کی تو ایک کمیٹی بنائی, جس چائلڈ آن لائن پروٹیکشن, جس کو اس کے اندر ایکسپرٹس ایسے لگیں کہ جو اس فیلڈ کے ایکسپرٹس ہیں, اور مجھے اس کو ایز کا ہیڈ بنایا. پھر جب ہم نے فردر اس کے کام کیا تو ہم نے دیکھا کہ یہ ایک پاکستان کا ایشو نہیں, یہ ایک گلوبل ایشو ہے. پوری دنیا کے بچے, چاہے وہ پاکستان میں رہتے ہیں, انڈیا میں رہتے ہیں, امریکہ میں رہتے ہیں, وہ سارے آلموسٹ سیم جو ہے وہ ایشوز فیس کر رہے ہیں. اور اس کے اوپر دنیا کے جو بڑے بڑے ادارے ہیں, جس میں آئی ٹی یو ہے, جی ایس ایم اے ہے, اور یہ سارے ادارے جو ہیں مل کر کام کر رہے ہیں, پریشان ہیں کہ بچوں کو کیسے اس آن لائن خطرات سے محفوظ کریں. تو پھر ہم نے کہا کہ بجائے اس کے کہ ہم خود کام کریں, کیونکہ ہمارے لمیٹڈ ریسورسز ہیں, ہم نے کولیبریٹیو اپروچ کو اڈاپٹ کیا.
ہم نے ان تمام اداروں کو جس میں یونیسیف پاکستان ہے سر دست, ٹک ٹاک ہے, فیس بک ہے, میٹا ہے, گوگل ہے, GSMA ہے, ان سارے اداروں کو جو انٹرنیشنلی ان کے اوپر کام آلریڈی پہلے سے ان کا ایکسپیرینس ہے, ایکسپرٹس ہیں ان کے پاس, ان کے ساتھ ہم نے کولیبریشن کیے, MOU سائن کیے اور متعدد ہم نے جو ہے نا پروجیکٹس لانچ کیے. یونیسیف کے ساتھ ابھی ہم ایک پروجیکٹ کر رہے ہیں جسے ٹرین آف ٹرینر پروگرام کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کا مقصد یہ ہے, اگر آپ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں بتاؤں تو آپ دیکھیں کہ ہر وہ گھر کسی نہ کسی طرح سے اس کے اندر بچے تو ہیں ہی, اور وہ کسی نہ کسی طرح سے انٹرنیٹ سے کنیکٹ ہیں, چاہے والد اس کو موبائل دے دیں یا انٹرنیٹ پہ گھر وائی فائی لگا لیں, یا اسکول میں لیب ایکسیس کر لیں. تو یہ ہم نے پھر کیا کیا کہ ہم ہر گھر تک نہیں پہنچ سکتے, تو ہم نے کہا ٹرین آف ٹرینر, ٹرینرز کو ٹرین کرو, وہ آگے ٹرینرز کو ٹرین کریں, پھر وہ آگے تو یہ کمیونٹی لیول تک. ایم کیا ہے, ٹو ریچ ایچ چائلڈ اینڈ ایچ پیرنٹ, بچوں کو احساس دلانا کہ آپ کو کون سے خطرات ہیں, آپ نے کیسے اس سے نبر آزما ہونا ہے, اور والدین کو اس بات کا احساس دلانا کہ آپ کی کیا ذمہ داری ہے, آپ کیا رول پلے کر سکتے ہیں بچوں کی اس آن لائن سیفٹی کو انشور کرنے کے لیے. اسی طرح سے ٹک ٹاک کے ساتھ ہم نے 100 اسکولس کے اندر ایک MOU سائن کیا کہ وہ 100 اسکولس میں جا کے پیرنٹس کی, ٹیچرز کی اور اسٹوڈنٹس کی ٹریننگ کریں گے. جی, اسی طرح سے ہم سوشل میڈیا کے اوپر کانٹینٹ بنا رہے ہیں جو اردو لینگویج میں ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. ابھی ITU کے اندر ہماری جو کونسل ورکنگ گروپ تھا جس میں PTO کو انہوں نے اسپیشلی مدعو کیا, تو اس میں جب انہوں نے ہم سے پوچھا کہ آپ کیا کام کر رہے ہیں, تو پھر ہم نے جب ان کو بتایا کہ ہم لوکل لینگویج میں کانٹینٹ بنا رہے ہیں تاکہ ہر بچہ انگلش نہیں جانتا, ہر بچہ سٹی یا بیکن ہاؤس میں نہیں پڑھتا لیکن انٹرنیٹ کا استعمال کرتا ہے, تو پھر ہم نے ایکسیس زیادہ کرنے کے لیے, ریچ آؤٹ کرنے کے لیے ہم نے کیا کیا کہ اردو لینگویج میں بیکاز آبویسلی اردو کانٹینٹ بنایا, سمجھ بھی سکیں گے, مقصد سمجھانا ہے, صرف یہ نہیں کہ اچھا ہو رہا ہے ایک ہیش ٹیگ چلا دیا. امپیکٹ بہت امپورٹنٹ ہے. امپیکٹ کیا ہے اس کا؟ امپیکٹ اس کا یہ ہے کہ بچے بہت زیادہ اب خاص طور پہ انٹرنیٹ پہ جاتے تو, لیکن ان کو احساس ہوتا ہے کہ یہ چیز غلط ہے, یہ ٹھیک ہے, اس پروفائل کو میں نے کیا کرنا ہے, پرائیویٹ کرنا ہے, پبلک نہیں کرنا. یعنی کہ اب ان کو آن لائن سیفٹی سے متعلق ان کچھ چیزوں کا پتہ چل رہا ہے. میری اپنی چھوٹی بیٹی ہے, وہ گریڈ 12 میں پڑھتی ہے, لیکن اس کو ان ساری چیزوں کا آلریڈی پتہ, ہم ڈسکس کرتے ہیں. اس نے کبھی اپنی پروفائل پبلک نہیں کی. اب جب آپ پبلک کر دیتے ہیں تو یو آر ایکسپوز ٹو ایوری ون, ہر کوئی آپ کی, اور آپ کو پتہ ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے ذریعے لوگ آپ کی پکچرز لے کر, پھر حتیٰ کہ وائس چینج کر کے اس کو مس یوز کر سکتے ہیں, آپ ہراس کر سکتے ہیں. تو یہ چیزوں کو بچوں کے اندر یہ آگاہی آ رہی ہے. بلکہ ہم جو اب ورک شاپ کر رہے ہیں, ابھی PTA نے ایک ورک شاپ ارینج کی جس کے اندر فرسٹ ٹائم ان پاکستان, بلکہ آئی تھنک فرسٹ ٹائم ان دا ورلڈ, جس میں ہم نے تمام جتنی بھی سوشل میڈیا کمپنیز اور ٹیک کمپنیز ہیں, جس میں فیس بک ہے, گوگل ہے, ٹک ٹاک ہے, ان سب کو کہا کہ آپ آئیے, آپ کے جو سیفٹی ٹولز ہیں اس کے اوپر والدین کو بتائیے کہ یہ ہمارے سیفٹی ٹول ہیں, سمجھا جائے جی, اور پریکٹیکلی کر کے بتائیں. اور انہوں نے پھر ان کو ڈیمانسٹریٹ کیا کہ یہ ہمارے ٹولز ہیں, آپ اس کو کیسے کانفیگر کر سکتے ہیں. پھر انہوں نے ان کو کانفیگر کروائے تاکہ آپ اس کو کیسے یوٹیلائز کر سکتے ہیں اپنے گھر میں بچوں کی, اور آگے کسی کو سکھا بھی پائیں. سر PTA نے کچھ کانٹینٹ فلٹر بھی کیا, کچھ ویب سائٹس کو بین بھی کیا. کتنا کانٹینٹ ہے جو PTA نے فلٹر کیا ہے ان ریسنٹ ٹائمز؟ جی, اس کے اوپر PTA بہت زیادہ کانشیس ہے, کیونکہ ڈیفینیٹلی کانٹینٹ کی اویلیبلٹی, پھر اس کو ریموول یہ ہماری پریورٹی ہے. اس کے اوپر ہم نے تقریباً جو ہے 10 لاکھ جو ہے نا ایسا انڈیسنٹ کانٹینٹ جو ہے سوشل میڈیا ویب سائٹس اس کے اندر سارے شامل ہیں, وہ ہم نے بلاک کیا ہے. اور ہم رابطے میں رہتے ہیں سوشل میڈیاز کے ساتھ کہ جناب ایسا کانٹینٹ ہے, اسے امیڈیٹلی ہٹائیں. انہوں نے ہمیں پرائورٹی ٹیگس دیے ہوئے ہیں جس کے اوپر ایسا کانٹینٹ جو بہت زیادہ خطرناک ہے, اور خاص طور پر چائلڈ ابیوز کے لیے تو ہم نے ایک کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم ہم نے بنایا ہوا ہے. اس کے اندر کیٹیگری رکھی ہے باقاعدہ چائلڈ, اگر کوئی ایسا کانٹینٹ ہے, کوئی بھی آدمی اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ کانٹینٹ ہے, اور وہ PTA کو کسی وقت رپورٹ کر سکتا ہے. PTA امیڈیٹلی اس کو جو ہے وہ آگے فردر کنسرن سوشل میڈیا کمپنیز کو رپورٹ کرتا ہے. اگر ویب سائٹس ہیں تو پھر ہم خود اس کو بلاک کرتے ہیں. اچھا, ابھی جس طرح اس سے پہلے آپ نے بات کی کہ آپ نے پبلک نہیں کرنی اپنی پروفائل, بیکاز آبویسلی, لیکن اب جس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں وہاں پر اب پبلک
کرنی پڑتی ہے کچھ لوگوں کو جس طرح سے, اور اگر آپ پروفائل نہیں بھی اگر پبلک کرتے سو آپ کی پکچر تو کہیں نہ کہیں سرکولیٹ کر ہی رہی ہوتی ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں تو ہم کنیکٹڈ ہی ہیں نا, ہم ایکسپوزڈ ہیں. جس طرح ہمارا تعلق ہے, ہم تعلق ٹی وی سے ہے, اگر ہم اپلوڈ نہیں بھی کرتے تو وہ ٹی وی سے تصویر وہ کہیں نہ کہیں مس یوز خدا نخواستہ ہو سکتی ہے کسی بھی طرح. اب ایسے میں اگر, کیونکہ ہم ایسے کیسز ریسنٹ دیکھ بھی رہے ہیں کہ اے آئی کے تھرو جو ہے وہ ویڈیوز اس طرح کی بن رہی ہیں, ڈیپ فیک کی اگر ہم بات کریں, سو کیا کریں لوگ, کس طرح سے پی ٹی آئی کو بتا سکیں؟ دونوں چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ وہ میس جو میں نے آپ کو بتایا کہ خود انسان محتاط رہے, اپنے طور سے جتنی مطلب کوشش ہو سکتی ہے اس کو کیا جائے, اس کے چانسز کو منیمائز کیے جائیں. پھر بھی اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے, کوئی آپ کی پروفائل کو مس یوز کر کے کرتا ہے جس سے آپ کے سینٹیمنٹس ہرٹ ہوتے ہیں یا آپ پرابلم کا شکار ہو جاتے ہیں, تو پھر دو کام ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ وہ کنٹینٹ جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے لیے ڈیفیمیٹری ہے, آپ کو ڈیفیم کرنے کے لیے کیا گیا ہے, اور تو وہ پی ٹی اے کو رپورٹ کر دیں. پی ٹی اے کا کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم آن لائن اس کے لیے اب آپ کو پرانے طریقے سے خط نہیں لکھنا پڑتا کہ پی ٹی اے کو خط لکھیں گے 4 دن میں پہنچے گا. 24/7 اویلیبل ہے. آپ کسی بھی اگر گھر سے بیٹھے آپ کمپلینٹ کریں, ہمارے پاس کمپلینٹ آئے گی, ہمارے لوگ بیٹھے ہیں اسی وقت اس کو پروسیس کریں گے امیڈیٹلی کام. یہ تو ریموول کے پرس ہاں اس کانٹینٹ کو ریموو کرنے کے لیے جی. دوسرا جو اسپیکٹ ہے وہ ہے لیگل انیشیٹ کرنا. ایسے لوگ جو یہ کام کر رہے ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب تک یہ ڈیٹرنس کریٹ ہوگا, جب ان لوگوں کے پاس ایسے لوگوں کے خلاف ایکشن ہوگا, اس کے لیے ہمارا ادارہ FIA ایک انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے, اس کو مینڈیٹ ہے کہ سائبر کرائمز کے جتنے بھی ایسے کیسز ہیں ان کو وہ انویسٹیگیٹ کرتے ہیں اور پھر ان کے خلاف لیگل ایکشن یا پروسیڈنگز جو بھی کرتے ہیں. اگر آپ نے ڈیلیٹ کروانا ہے اویئرنیس کے پرسپیکٹو سے کہ خدا نخواستہ اگر ایسا کچھ ہو جاتا ہے, آپ کی کوئی ویڈیو کوئی پکچر ایسے کچھ سرکولیٹ ہو جاتی ہے جس سے آپ کو اعتراض ہے, یا وہ تصویر وہ ویڈیو وہ کانٹینٹ قابل اعتراض ہے, تو آپ PTA کی ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں اور وہاں پر جا کر آپ آن لائن کمپلین کر سکتے ہیں اور PTA اس کو ریموو کر دے گا کمپلیٹلی اس کانٹینٹ کو. اور اس کے بعد ظاہر ہے جو نیکسٹ اسٹیپ ہے وہ یہ کہ آپ نے لیگل ایکشن اس پہ ضرور لینا, اور دین اوبیسلی ہمارے ادارے FIA اس کے اندر انوالو ہے, تاکہ میں یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے یہاں پہ بتانا کہ لوگ چھوڑ دیتے ہیں اکثر, کوئی بات نہیں, پھر کرنے والوں کو حوصلہ ملتا ہے. اگر آپ لیگل ایکشن لیتے ہیں اور سزا ملتی ہے ایسے لوگوں کو, تو ایسے معاملات جو ہیں وہ ہم کم ہوتے دیکھ رہے ہوتے ہیں. ایک بات اور, میں یہ جو سوشل میڈیا کمپنیز ہیں وہ بھی بہت زیادہ اس کے اوپر ایکشن لیتی ہیں, اور ان کے اسٹرکٹ کمیونٹی گائیڈ لائنس ہیں, اس کمیونٹی سٹینڈرڈز ہیں, ان کے اندر یہ ساری چیزیں وائلیشنز میں کنسیڈر کی جاتی ہیں. وہ خاص طور پر پرسنل سیکیورٹی کے اوپر بہت زیادہ ایمفیسائز کرتے ہیں. تو اور اس میں آپ ڈائریکٹ بھی ان کو چینلز ہیں, آپ ان کو ڈائریکٹ فیس بک ہے رپورٹ کر سکتے ہیں, ان کو ڈائریکٹ رپورٹ کر سکتے ہیں, بلکہ وہ زیادہ انکریج کرتے ہیں کہ ڈائریکٹ رپورٹ کیا جائے. اس میں اور زیادہ کیونکہ PTA کو آپ رپورٹ کریں گے, پھر PTA آگے ان سے ٹیک اپ کرے گا, تو اٹ ٹیک سم ٹائم, ڈائریکٹلی آپ اسے اپروچ کر لیں. کچھ آن لائن گیمنگ پلیٹ فارمز بھی تو ہیں جس سے متعلق ہمیں بہت سی شکایت موصول ہوتی آئی ہیں ماضی میں, جیسے PUBG از ون سچ ایگزامپل. اس طرح کچھ اور گیمز ہیں, Roblox اور بہت سی گیمز ہیں جس میں آن لائن چونکہ آپ کنیکٹ ہیں, چیٹ ہو رہی ہے, تو آپ کو نہیں پتا بھی کس سے کیا بات ہو رہی ہے. ایسی کمپلینٹس آپ تک بھی پہنچی. اسٹریٹجی کیا ہے PTA کی؟ بین کرنا اسٹریٹجی ہے, گائیڈنس ہی اسٹریٹجی ہے کہ اویئرنیس ہو, بس بچوں کو صحیح غلط کا پتا ہو, یا کیا؟ دیکھیں PTA جو ہے وہ دونوں اینگل سے کام کرتا ہے. جو اس گیمز کو ہم سیکیور کیسے کر سکتے ہیں اس کے اوپر ہم کانسٹنٹلی ان کمپنیز کے ساتھ ٹچ بھی رہتے ہیں اور ان کے ساتھ میٹنگز کرتے ہیں, اور اس میں جو پاسبل سٹیپس ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ ٹیک اپ کیے جاتے ہیں کہ آپ اس کے اندر امپروومنٹس لے کے آئیں. ابھی بھی ہماری جو ہے میٹنگز ہو رہی ہیں, اس کے اندر ہم جو گیمز اونرز ہوتے ہیں, کمپنیز ہوتی ہیں, ان کے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو سب سے امپورٹنٹ پہلو ہے نا, دیکھیں چیز کو ختم نہیں کیا جا سکتا آج کل کے دور میں. آپ کنٹینٹ کو ختم نہیں کر سکتے. آپ کتنا بین مطلب ہٹائیں گے, ہم نے 10 لاکھ کنٹینٹ ہٹا دیا, 10 لاکھ اور چڑھ جائے گا. یہ دیکھیں جو ٹریڈیشنل میڈیا تھا ان ٹی وی کا, پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ کوئی بھی اس کے اوپر پروگرام خود سے آ کے نہیں اپلوڈ کر سکتا تھا, ٹیلی کاسٹ نہیں کر سکتا. وہ آتے آپ کے پاس آتے, آپ اس کو پہلے اسکریننگ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, پھر آپ سمجھتے ہیں کہ اس قابل ہے, اس کی اسکروٹنی کرنے کے بعد آپ اس کو چلاتے تھے. لیکن ایسا نہیں ہے. انٹرنیٹ کے اوپر ایون کہ کوئی آدمی گاؤں دیہات میں بیٹھا ہے,
छोटा बच्चा है, उसके पास इंटरनेट का एक्सेस है, वो अपनी वीडियो बना के उसी वक्त देन एंड देयर अपलोड कर सकता है। तो उस सिलसिले में क्या करना है, अवेयरनेस, डिजिटल लिटरेसी मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। यही स्ट्रेटजी ट्विटर से मुतालिक भी है कि बैन नहीं करना, सिर्फ अवेयरनेस के पर्सपेक्टिव से काम करना है? जी, हम हर एंगल से यही काम कर रहे हैं कि लोगों को रिस्पेक्टिव होना चाहिए, रिस्पॉन्सिबल यूज होना चाहिए। रिस्पॉन्सिबल यूज बहुत जरूरी है। आप समझते हैं, देखें हम एक माशरे में रहते हैं, ये हमारा मुल्क है, हमने इस मुल्क की आबियारी हमने करनी है, इसको आगे हमने लेके जाना है, ना कि हमने इसको पीछे। तो उसमें हर शहरी को एज ए रिस्पॉन्सिबल बिहेव करना है, चाहे वो सोशल मीडिया हो चाहे फिजिकल वर्ल्ड हो। जब हम रिस्पॉन्सिबल होंगे तो उसके ज्यादा इफेक्ट आएंगे। तो पीटीए अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ से बहुत काम कर रहा है। उसमें पेरेंट्स की आगाही के सिलसिले में हम वर्कशॉप्स, जैसे भी मैंने आपको बताया कि हम सोशल मीडिया का, इसी तरह से हम हायर एजुकेशन कमीशन के साथ मिलकर यूनिवर्सिटीज में जा रहे हैं, स्कूल्स में जा रहे हैं। इसी वजह से अवार्ड्स भी आपको इंटरनेशनल मिले हैं। समीना साउथ एशिया, मिडिल ईस्ट, नॉर्थ अफ्रीका काउंसिल की तरफ से 2 अवार्ड्स आपको 23 में भी और 2024 में मिले हैं बिकॉज ऑफ द इनिशिएटिव्स पीटीए हैज टेकन। फारूक साहब बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थे, हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। बहुत अहम ये मौजू था, कैसे अपने बच्चों को आपने सही और गलत की तमीज सिखानी है कि ये रास्ता गलत है, ये रास्ता सही है, इस तरफ नहीं जाना, और बच्चों से कनेक्ट रहना। ये जो डिस्कनेक्ट जब हम होते हैं बच्चों से तो फिर मसाइल शुरू हो जाते हैं। कनेक्ट रहें, बच्चों से बात करें ताकि वो आपसे शेयर कर सकें। इदारे अपना काम करें, लेकिन जो काम करना है वो हमने खुद ज्यादा करना है। इदारे घर के अंदर नहीं आ सकते, घर के अंदर आपका बच्चा आपके कंट्रोल में है, आपने खुद करना है, नजर भी रखनी है। तो इट्स नॉट अबाउट कि बच्चों को कंट्रोल हासिल करना है, इट्स अबाउट कि आपने बच्चों को सिखाना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। हमें ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, नाज़रीन ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। पाकिस्तान के जदीद तरीन प्लांट पर बनी खादें, सरसब्ज की नाइट्रोफॉस और कैन। सरसब्ज नाइट्रोफॉस में है फास्फोरस और नाइट्रोजन का मुनफरिद जोड़ जो दे मजबूत जड़ें और बीज का जानदार उगाव। सरसब्ज कैन में अमोनिकल नाइट्रेट नाइट्रोजन की दोहरी ताकत से हासिल करें गंदम की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार। सरसब्ज, जमीन की जान, फसल की शान। ऑन गड़बड़ गॉन। इनो तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। खुराक लेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। दिल और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज नॉलेज के मशवरे से इस्तेमाल। ब्लैक या कलर? व्हाइट ऑब्वियसली। कहाँ पहनोगी? डार्लिंग, ब्लैक इज एन इन्वेस्टमेंट। या कलर? कहाँ पहनोगी? व्हाइट। ब्लैक। माना कि हर डिसीजन आसान नहीं होता, लेकिन जोंग मंथली प्रो मैक्स के साथ है बहुत आसान। बेसिक में मिले 200 GB डेटा, लातादार कॉल्स और SMS, या फिर प्लस जिससे मिले ये सब और ढेरों डिस्काउंट्स, मोबाइल इंश्योरेंस और जोंग टीवी की फ्री स्ट्रीमिंग भी। द डिसीजन इज सिंपल, लेट्स गेट डिजिटल विद जोंग 4G। रात गए, पुरानी किताब के बोसीदा कागज की मखसूस खुशबू यादों के दरीचों से झांकती आपकी और हमारी मोहब्बत की दास्तानें। साज की लय में लिपटे महकते गीत। रातें भीगी हों, उदास हो या जवान हो, कॉफी की महक हो या चाय की प्याली से उठता ख्यालात का धुआं। बात कुछ भी हो, हम आपको यहीं मिलेंगे इस तिलिस्म होशरुबा में रात गए। पाकिस्तान के जदीद तरीन प्लांट पर बनी खादें, सरसब्ज की नाइट्रोफॉस और कैन, जिनसे मिले
गंदुम की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार। सरसब्ज, जमीन की जान, फसल की शान। ऑस्ट्रेलिया को घर पे हराया है, वो भी 22 साल बाद। छा गई टीम पाकिस्तान। अब की बार हो जाए तैयार T20 के लिए। आप हैं, मैं हूं, और एक बार फिर गेम ऑन। गेम ऑन है। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुशामदीद। और अब जरा बात करते हैं फिल्म मेकिंग के हवाले से। अब पहले तो होता था ना, आपको प्रॉपर एक बजट चाहिए और उसके बाद आपको फिल्म बनाएंगे। ऑब्वियसली टॉपिक मुफ्त नहीं बनती, बट अब जो है लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज ज्यादा आ गई हैं कि आप अपनी अपनी डोमेन में अपने अपने बजट के लिहाज से शॉर्ट फिल्म्स आप क्रिएट कर सकते हैं, आप डॉक्यूमेंट्रीज क्रिएट कर सकते हैं। सो जो हमारा टैलेंट है, जो लोग घर बैठे हुए हैं, अब अगर कुछ करना चाहते हैं या अपनी फील्ड में कुछ एक्सेल करना चाहते हैं तो अब उनको प्रॉपर उसकी तरफ नहीं जाना पड़ता, बट ये होता है कि वो खुद से सीख सकते हैं, अपने ओन पे कोई टॉपिक सेलेक्ट करके वो डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म बना सकते हैं, जिसकी बेस पे वो कोई ना कोई माशरे में इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो आज एक ऐसी ही फिल्म मेकर हमारे साथ मौजूद हैं जो कि शॉर्ट फिल्म्स बना चुकी हैं काफ़ी, और अभी भी काफ़ी प्रोजेक्ट्स पे काम करी हैं, डॉक्यूमेंट्रीज बना चुकी हैं, लेकिन उन्होंने सफ़र किस तरह से अपना शुरू किया। सो आइए उन्हीं की ज़बानी जानते हैं। सीमा फारूक हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सबीन, हाउ आर यू? आई एम फाइन। बिल्कुल ठीक। क्या चल रहा है आजकल, किन चीजों पर काम कर रही हैं, कौन सी फिल्म? अभी रिसेंटली जिस प्रोजेक्ट पे काम कर रही हूँ, इट्स छोटा सा, इट्स अ स्मॉल फिल्म जो कि आर्ट फिल्म है। अगेन यूजुअली जो फिल्म्स पे मैं काम करती हूँ उसमें आई ट्राई कि इसमें डायलॉग ना हो, क्योंकि जब डायलॉग नहीं होता एंड इट्स जस्ट विजुअल तो वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल होता है, और उसकी जो ऑडियंस होती है वो बड़े ऑडियंस को आप केटर कर सकते हैं। मतलब उसमें वो लैंग्वेज का जो बैरियर था ना, हमने हटा दिया, सिर्फ विजुअल के थ्रू हम कर रहे हैं। मुश्किल नहीं होता? हाँ, ज्यादा मुश्किल हो जाता है लेकिन ज्यादा क्रिएटिव हो जाता है, क्योंकि क्रिएटिविटी ऐसी चीज है जिसमें आप अपने आप को जितना लिमिट करते हो ना, और आपके पास कम ऑप्शंस होती हैं, तो आप ज्यादा क्रिएटिव हो जाते हैं। किन मौज़ूआत पे ज्यादा काम करती हैं? देखिए, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इसलिए क्योंकि जब मैंने 2019 में ओरिजिनली पहले स्टार्ट किया था, तो उस वक्त के हिसाब से जो मेरी सोच थी, जिन चीजों से मैं गुजर रही थी, मेरे टॉपिक्स उस लिहाज से इट वाज मोर लाइक दैट। तो मेरी जो फर्स्ट फिल्म थी 2019 वो मैंने बनाई थी ऑन द टॉपिक ऑफ वुमेन वर्सेस सोसाइटी। सो इट वाज लाइक मोर जो मुझे फील हो रहा है सोसाइटी के इम्पैक्ट और उस वक्त। फिर उसके बाद देन इट वाज मोर अबाउट जेंडर स्टीरियोटाइपिंग, हम किस तरह बचपन से ही स्टीरियोटाइप कर देते हैं जेंडर्स और ये वाली चीज़ें। फिर हैरासमेंट एंड क्लाइमेट चेंज, वक्त के साथ साथ वर्क हुआ है। आप चेंज करती रहती हूँ जो मुझे महसूस होता है, लेकिन मेनली अगर आप देखें तो इट रिवॉल्व्स अराउंड फीमेल्स, औरतें, उनका पर्सपेक्टिव, उनकी सोसाइटी के बारे में पर्सपेक्टिव, या मुझे जो फील होता है कि ये चीज़ चेंज होनी चाहिए हमारी सोसाइटी में, ये इस तरह, क्योंकि मुझे फील हुआ कि इस तरह है, मे बी ये इस तरह होना चाहिए, तो मैं अपना पर्सपेक्टिव फिर अपनी शॉर्ट फिल्म्स के थ्रू। अभी किस प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है, वो मौजू क्या है उसका? सो वो जो टॉपिक मैंने चूज किया था, वो इसलिए चूज किया था कि यूजुअली हमें लाइक वुमेन लाइक अस, हम जो भी काम करते हैं शॉर्ट फिल्म्स में व्हाटएवर, हमें क्रेडिट मिल जाता है। वी डू गेट क्रेडिट, जो हम करते हैं टीवी पे आ जाते हैं, पीपल रिकग्नाइज इट, हमें एक प्लेटफॉर्म मिलता है। लेकिन नोबडी रियलाइजेस दिस थिंग कि हम जब यहाँ आते हैं तो देयर आर सो मेनी वुमेन जो हमारे they're at the back with us, जो हमें सपोर्ट कर रही होती हैं, तो हम यहाँ हैं। फॉर इंस्टेंस माई हाउस हेल्प या इस तरह की औरतें जो कि सामने कभी नहीं आती, बट they've done so much, like women like my mother, जो बहुत सिंपल हाउस मेकर्स हैं। तो मुझे ये रियलाइजेशन हुई that I am getting credit and so many other women are getting credit, but what about these women who are not getting credit and they're the actual heroes? So मतलब है, आपको बहुत बड़ी चीजें नहीं करनी हीरो बनने के लिए, आपको फिल्म नहीं बनानी टू बी ए हीरो। समटाइम्स
all you need to do is have that passion and help other women in your hero. So that was the gist and the idea of the film. Lekin it revolves around a mother and a daughter. कि उनके किस तरह हम ये जो concept of वो वाला है ना, हम pass on करते हैं bravery, हम pass on करते हैं resilience, ये वाली चीज है. And again there is no dialogue. Okay, so I really wish कि ये impact बहुत ज़्यादा create करे, because अब attention span जिस तरह से लोगों का कम हो चुका है, तो वो हम जब social media पे देख रहे होते हैं तो लोग छोटी-छोटी चीजें, short films and all that, इस तरह का content को ज़्यादा अच्छे से consume कर रहे होते हैं. और ऐसी बात है, trend भी आप उसी चीज का ही है. सीमा, as a female filmmaker क्या challenges हैं जो कि face करती हैं आप? फीमेल फिल्म मेकर सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो ये है कि हमारी अभी इतनी कम्युनिटी नहीं है. मतलब जब मैंने 2019 में, आई रिमेंबर व्हेन आई स्टार्टेड ऑफ इन 2019, देखिए अगर आप उस टाइम को देखें तो बैक देन हमारा उस तरह का कल्चर नहीं है कि हमारी यूनिवर्सिटीज़ है फिल्म मेकिंग की, अभी नहीं है. हम अभी भी हम पायोनियर्स हैं. मतलब और उस टाइम आई रिमेंबर के बहुत कम फीमेल फिल्म मेकर्स थी, तो ऑब्वियसली उस तरह की आपकी कम्युनिटी नहीं है, उस तरह की रिसोर्सेज नहीं है. जो दूसरा मसला है वो ये है कि ऑब्वियसली सिंस लोगों ने देखा नहीं है फीमेल फिल्म मेकर्स को, इतनी है नहीं, सो दिस इज समथिंग जो कि अनकन्वेंशनल है. अब तो वैसे काफी ट्रेंड, लोग आ रहे हैं सामने, आ रहे हैं, लेकिन मेरे रिलेटिवली फिर भी कम है. रिलेटिवली अगर आप देखें ना, ओवरऑल फिल्म मेकर्स को देखें, फिल्म मेकर्स ओवरऑल भी कम है, इंडी फिल्म मेकर्स, और फिर उसमें फीमेल अभी भी उस तरह नहीं है. मतलब द ट्रेंड हैज स्टार्टेड लकीली कि हमारे साथ जो जैसे यूनिवर्सिटीज हैं, दे टीचिंग वो, तो दे हैव चेंज, लेकिन स्टिल देयर इज अ नीड. अच्छा, जो चैलेंजेस हैं सबीन आपने भी पॉइंट आउट किया और आप खुद भी उसका जिक्र कर रही हैं, आपने पर्सनली क्या चैलेंज फेस किया? मैंने, ओके, सो दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग. आई वाज वर्किंग ऑन दिस डॉक्यूमेंट्री. मैंने इससे पहले मतलब छोटी डॉक्यूमेंट्रीज बनाई थी अपने कैपेसिटी में. मतलब जिस तरह सबीन ने शुरू में कहा, यू डोंट नीड अ बिग बजट, आपको नहीं चाहिए. मेरे पास हमेशा बजट नहीं होता, सो आई यूजुअली डोंट हैव अ बिग बजट. तो छोटा बजट होता है, इसमें एवरीथिंग इज इन योर हैंड्स. यू आर द एक्टर और यू आर द स्क्रिप्ट राइटर, वो कर लेते. सो आई वाज वर्किंग ऑन दिस कमीशन्ड बिग डॉक्यूमेंट्री जो इंटरनेशनल क्लाइंट के लिए थी. सो पूरी मैंने टीम को बिठाया, उनको स्क्रिप्ट बताया और उनको बताया कि हम ये करेंगे, ये. And once I left that place, मैंने इस तरह की बातें सुनी कि I don't think she can pull it off. हमें कोई male director चाहिए. So that really broke my heart, and I realized कि इतनी मेहनत के बाद भी ये जुमला सुनने को मिल रहा है, क्योंकि उनको I have to prove myself and my work, क्योंकि उन्होंने देखा नहीं है. अच्छा, ये चीज मेरा ख्याल है ये हर फील्ड में प्रॉब्लम ऐसे होता है, फील्ड में ये है. So you have to prove yourself if you're a female. और उसके बाद they give you the respect you feel you deserve. हालांकि बड़ी सादी सी बात है, जैसे आपको किसी का काम पसंद नहीं आया, आप कहें जी मुझे काम पसंद नहीं आया, मैं किसी और से करवाना चाहता हूँ, लेकिन ये जो बात है नहीं, किसी मर्द से करवाने नहीं, आपको पहले से भरोसा है, आपको शक हो गया, और आप जब शुरू में ऐसी कोई बात कर देते तो ऑब्वियसली कॉन्फिडेंस डाउन कर देता है, शैटर हो जाता है अगले इंसान का. और ये काफी ज्यादा होता है फीमेल्स के. लेकिन बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जो बहुत अच्छा काम भी कर रही हैं, उनके काम को अप्रिशिएट भी करना चाहिए, और बहुत सारे ऐसे मर्द भी हैं जो कि उन खवातीन को सपोर्ट भी कर रहे हैं और उनको वही रिकग्निशन दे रहे हैं जो कि वो डिजर्व करती हैं. बहुत शुक्रिया सीमा, प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए. नाज़रीन, हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब. स्टे विद अस. ब्लैक या कलर? व्हाइट ऑब्वियसली. कहाँ पहनोगी? डार्लिंग, ब्लैक इज एन इन्वेस्टमेंट. या कलर? कहाँ पहनोगी? व्हाइट. ब्लैक. माना कि हर डिसीजन आसान नहीं होता, लेकिन जोंग मंथली प्रो मैक्स के साथ है बहुत आसान. बेसिक में मिले 200 GB डेटा, लगातार कॉल्स और SMS, या फिर प्लस जिससे मिले ये सब और ढेरों डिस्काउंट्स, मोबाइल इंश्योरेंस और जोंग टीवी की फ्री स्ट्रीमिंग भी. द डिसीजन इज सिंपल. लेट्स गेट डिजिटल विद जोंग 4G. पाकिस्तान के जदीद तरीन प्लांट पर बनी खादें सरसब्ज की नाइट्रोफॉस और कैन. सरसब्ज नाइट्रोफॉस में है
फास्फोरस और नाइट्रोजन का मुनफरिद जोड़ जो दे मजबूत जड़ें और बीज का जानदार उगाव। सरसब्ज कैन में अमोनिकल नाइट्रेट नाइट्रोजन की दोहरी ताकत से हासिल करें गंदम की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार। सरसब्ज, जमीन की जान, फसल की शान। पाकिस्तान के जदीद तरीन प्लांट पर बनी खादें, सरसब्ज की नाइट्रोफॉस और कैन, जिनसे मिले गंदम की 10% से भी ज्यादा इजाफी पैदावार। सरसब्ज, जमीन की जान, फसल की शान। सेंसोडाइन रैपिड एक्शन सिर्फ 60 सेकंड्स में आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल। पेशेंट्स वापस आके बताते हैं इट वर्क्स। आ जाओ ना भाई। क्या आपने कभी सोचा है कि आप कौन हैं? कि आपकी शिनाख्त क्या है? जल्दी जल्दी जल्दी। टोटल कितने मिनट्स होंगे हमारे पास, जरा बता। उस जगह की कहानी को जिंदा रखना असल में कंजर्वेशन ऑफ हेरिटेज होता है। भाई मैं गारंटी दे रहा हूँ, हट जाओ, आप आओ। नहीं इतना चीखें कान में, मेरे कान फाड़ दिया आपने यार। जैसे नजर नहीं आना चाहिए। हट जाए, हो गया, हट जाए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। राइजिंग पाकिस्तान में कहेंगे खुश आमदीद। अभी एक पार्लियामेंटेरियन ने हमें ज्वाइन किया है और हमारी कोशिश ये होती है कि हम सियासतदानों से थोड़ी सी गैर सियासी गुफ्तगू भी रखें और उनके जरा पॉलिटिकल जर्नी पर बात भी करें कि व्हाट मेक्स देम फील लाइक कि अच्छा हमें पॉलिटिकल कैरियर बनाना चाहिए। और स्पेशली जब हम खवातीन की बात करें, जो कि अभी इस ब्रेक से पहले भी जो गुफ्तगू हो रही थी, खवातीन के चैलेंजेस हर डोमेन में ज़्यादा मुख्तलिफ रहते हैं। तो आज हमें जिन्होंने ज्वाइन किया है, अगर मैं उनके सियासी करियर की बात करूं तो ज़ाहिर जिस खानदान से उनका ताल्लुक है, बड़ा मुतहरिक उनका खानदान, उनके वालिद साहब भी, उनके हस्बैंड भी और वो खुद भी। डस्का से इनका ताल्लुक है। डस्का की जब मैं बात करूं तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि नून लीग का गढ़ इसको समझा जाता है। नौशीन इफ्तिखार साहिबा MNA हमें ज्वाइन किया है और उनकी पूरी जर्नी हम सबके सामने है, जिसका मैंने जिक्र किया उनके वालिद साहब का भी। और मैं जब इनकी बात भी करूं तो कहना चाहिए कि ज़िमनी इंतखाब और एकदम से इनका आगे आना और उसका बहुत मुतहरिक अंदाज से, बड़ी बावकार अंदाज से, बड़ी बुलंद आवाज से लेगेसी को लेकर चल रही हैं अपने वालिद, लेकर चल रही हैं। एट द सेम टाइम शी इज प्रेसिडेंट फॉर यंग पार्लियामेंटेरियंस एंड प्रेसिडेंट है वुमेन विंग पंजाब की भी। आज ज्वाइन किया है हमारे शो में। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, थैंक यू जी, हम वेल। आप लोगों का क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। अर्ली राइजर हैं या थोड़ा सा लेजी हो जाती हैं सुबह? नहीं, आई एम अर्ली राइजर। मैं उठ जाती हूँ जल्दी क्योंकि हमारी रूटीन ऐसी होती है कि लोगों के साथ हमारे जो कांटेक्ट है वो अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट हो जाता है, तो बाय 7 और 8 में आई हैव टू वेक अप। मैं उठ जाती हूँ जल्दी। लोगों से जुड़े रहने का ये क्या एक आर्ट है या इसके पीछे क्या राज होता है कि लोग आप पे ट्रस्ट भी करें? जिस तरह से इलेक्शंस की भी हम बात करें तो आपने वो जो एक बरकरार रखी है जीतने की रवायत। अच्छा, लोगों से इंटैक्ट रहना ना, ये आपकी, हम एज इसको मजबूरी मैं ना लें, क्योंकि इन लोगों के वोटों पे ही आप जो है आगे वान का हिस्सा बनते हैं। और मैं तो पहले ये कहती हूँ कि मेरे वालिद की डेथ के बाद, और इट वाज ऑल सडन, जिस तरह डस्का के लोगों ने मुझे सपोर्ट किया, बड़ी कम ऐसी खवातीन होंगी जो ब्लेस्ड होंगी कि इतनी अवाम आपके पीछे, आप एज अ वुमेन लीड कर रहे हो और लोग आपके पीछे जो है वो खड़े हैं। तो मैं आई हैव बीन वेरी फॉर्चुनेट कि मुझे एक डस्का को रिप्रेजेंट करने का मौका मिल रहा है, जहाँ पर मैं हमेशा से कहती हूँ कि बेटी बहन की इज्जत इस माशरे का ना एक बहुत प्रिय हिस्सा होना चाहिए। और मैं आई एम लकी इनफ कि मैं उन लोगों को लीड करती हूँ जिनका शऊर है, जो गैरतमंद लोग हैं। क्योंकि एक औरत जब घर से निकलती है उसको बड़े चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। उसकी रिस्पेक्ट सबसे पहले होती है, डिग्निटी सबसे पहले होती है, और उसी के साथ वो आगे बढ़ना चाहती है।
تو میرے حلقے کو میں آج بھی کہتی ہوں کہ ڈسکا والوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا ہے. آئی تھنک اس کا شاید مین ریزن آپ پوری فیملی 1979 سے جب ہم دیکھ رہے ہیں اپنے والد صاحب کو ایکٹیو, تو میں ضرور یہ سوال بھی رکھوں گا آپ کے سامنے, آپ نے کوئی چیلنج فیس نہیں کیا اپنے حلقے میں؟ آپ کو سب اسموتھ لگا؟ نہیں, ریگارڈنگ آپ کیا کہتے ہیں پولیٹیکل, میرے نہیں, یہ تو آپ کو بائی الیکشن ڈسکا کا جو تھا میرے لیے تو وہ ایزی نہیں تھا. اور وہ فرسٹ ٹائم جب میں اپنے گھر سے نکلی ہوں اور کوئی سیاسی, چلیں ایک میری سیاسی فیملی بھی ہے, مذہبی فیملی بھی ہے, لوگوں کا ہم پہ اعتماد بھی ہے, اور والد کے ساتھ میں اس طرح ٹرین نہیں ہوں کہ میں ہلکے کی پالیٹکس کرتی تھی. آئی یوز ٹو سپورٹ ہم سٹنگ بیک ہوم. ان کا سارا الیکشن کمپین جو ایک میں فریم کرتی تھی, فائنینسز جو ڈیل کرتی تھی ان کی, وہ میں کرتی تھی, کیونکہ بینگ دا ایلڈسٹ ون تو میں ان کے ساتھ بہت زیادہ کلوز بھی تھی, اور میرا ان کا بڑا ایک دوستی کا ریلیشن شپ تھا, تو میں بس وہ اس کا دھیان کرتی تھی. لیکن آبویسلی میں یہ کہتی ہوتی ہوں کہ مچھلی کے بچے کو کوئی تیرنا نہیں سکھاتا. تو جب آپ اپنے فادر کو ایک کام کرتے دیکھتے ہو, ہمیشہ لوگ کہتے ہیں کہ ماروسی سیاست, میں کہتی ہوں ایک ڈاکٹر کا بچہ ہے وہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے, ایک فوجی کا بچہ ہے وہ فوج میں جانا چاہتا ہے. تو ایسے ہی ہے جو سیاسی گھرانے کے لوگ ہیں وہ اپنے بچوں, اپنے والدین کو دیکھتے ہیں کہ وہ اتنا اچھا پرفارم کر رہے ہیں, لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. دو کہ یہ جو فیلڈ ہے, دس از اے ویری لیتھل فیلڈ, فل آف کرٹیسزم, پیپل آرنٹ ہیپی ایٹ ٹائمز, موسٹلی بلکہ دے آر ناٹ ہیپی. لیکن پھر بھی جو ایک اعتماد کا ایک رشتہ آپ ان کے ساتھ بنا لیتے ہو, اور اپنی اویلیبلٹی سے, اپنی پریزنس سے, کہ جو آپ ان کو دیتے ہو, ان کے اچھے وقت میں ان کے ساتھ ہو, ان کے برے وقت میں ان کے ساتھ ہو, تو پھر وہ دیٹ بانڈ از میرے خیال سے سب سے خوبصورت بانڈ بن گیا. یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے. لیکن خواتین کا سیاست میں ہونا یہ کتنا امپورٹنٹ ہے ابھی آج کل کے دور کی اگر بات کی جائے؟ کیا امپیکٹ کریٹ ہوتا آپ دیکھ رہے ہیں ابھی, کتنا ضروری ہے؟ اچھا, میں ایک بات بتاتی ہوں, خواتین, میں بھی کہتی ہوں کہ ہمیں اللہ میاں نے ایسا مینوفیکچر ہی کیا ہوا ہے کہ ہمارے میں ایموشنز بھی زیادہ ہیں, ہم سینسٹیو بھی زیادہ ہیں. ہم اس جو ایک مسئلہ ہو رہا ہے اس کو جو ہے وہ شاید زیادہ ایموشنلی ہم اس کو کاڈر کرتے ہیں, لیکن سیاست میں آ کے نا یہ چیز نہیں رہتی. یو ہیو ٹو اسٹے کمپوزڈ. ان 4 سالوں نے نا مجھے بہت بدل دیا. تو اب میں آئی ڈونٹ کنسیڈر مائی سیلف ایز اے وومن پالیٹیشین, آئی کنسیڈر مائی سیلف ایز اے ریپرزینٹیٹیو آف ڈسکا, who has to deal with all the segments, اور اپنی ایموشنز اور اپنے سینٹیمنٹس کو کنٹرول کر کے اس سے بالا تر. تو ایٹ ٹائمز جہاں پہ مجھے تھوڑا بریک لینا پڑتا ہے, پاز لینا پڑتا ہے, تو اب وہ والا جو ایک خاتون والا, اگر میں یہ, مجھے محترمہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ کام کرنے کا بڑا موقع ملا, تو میں اکثر یہ کہتی تھی نا کہ کسی نے یہ کو بات کر دی ہے تو میں تو خاتون ہوں. وہ کہتی تھی پلیز کیپ دس تھنگ آؤٹ آف یور مائنڈ. آپ نے کہا, اب انہوں نے کہا کہ آپ اب خاتون نہیں ہیں. اگر 374 people men are represented in their areas, تو you are one of them. تو پلیز یہ جینڈر بائس ہو کے ڈسکریمنیشن سے اب آپ نے آپ خود ہی پہلے نکال لیں. تو یقین کریں کہ اب میری جو حلقے کی بچیاں ہیں, میں جب بھی ان کو ملتی ہوں میں سب کو بتاتی ہوں, اب وہ مجھے آ کے کہتی ہیں کہ جی ہم بھی پالیٹکس کا حصہ بننا چاہتے ہیں. تو دس از دا چینج کہ میرے آنے کے بعد میرے حلقے میں ہی ہے. لیکن چیلنجز کیا سیم ہوتے ہیں؟ چیلنجز مردوں کے لیے بھی اور خواتین کے لیے بھی؟ نہیں, پہلے یہ تھا کہ میں پولائٹ تھی تو وہ میری کو بات ہی نہیں سنتا تھا, تو مجھے روز بتانا پڑتا تھا جی میں آپ کی ایم این اے ہوں. تو اب جب سے میں تھوڑا سا لاؤڈ ہو گئی ہوں, پھر مجھے کہا جاتا ہے کہ شی از اگریسو, لیکن میں کہتی ہوں بات آپ اسی طرح مانتے ہیں تو کوئی بات نہیں, پیٹرن چینج ہو گیا, لیکن بات منوانے کے لیے, اپنی ریٹ منانے کے لیے سم ٹائمز یو ہیو ٹو بی لاؤڈ, لیکن بدتمیزی نہیں. لیکن وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ these 4 years they have changed me a lot. تو اس میں آپ کا پرسنالٹی کا ایک ایسپیکٹ جو ہے وہ ٹوٹل چینج ہو جاتا ہے. یہ جو پرسنالٹی کا چینج آیا ہے بیکاز آف پالیٹکس آف کورس, یہ گھر میں بھی نظر آتا ہے یا گھر میں پھر واپس اپنا لہجہ وہی ہوتا ہے, وہی انداز ہوتا ہے؟ بھائی نہیں, گھر میں بڑی ڈومیننٹ ہوں. I was the eldest one and I'm still the eldest one. تو میرا بڑا روب چلتی ہے سب چل رہا ہے. چلو یہ بھی ایک بڑی اچھا, یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ گھر کے اندر آپ کو کتنا امپاور کیا جاتا ہے, اور وہی پھر امپاورمنٹ, وہ کانفیڈنس جو ہے وہ ریفلیکٹ ہوتی ہے. میں ایک بات آپ کو بتاتی ہوں, میں I belong to a rural family اور مذہبی فیملی. تو جب میری والدہ شی از لائک پوسٹ گریجویٹ, تو جب آئی ہیں پڑھ کے تو انہوں نے آ کے ایک پورے ایک ماحول کو چینج کر دیا. انہوں نے گھر میں آ کے تعلیم کی اہمیت بتا دی. میرے والد نے پھر ان کو اس چیز میں پورا سپورٹ کیا. تو اب جب ہم ساری بہنیں ماسٹرز ہیں, پھر مجھے اس ایجوکیشن نے بہت ہیلپ کی ہے. یقین کریں, میں یہ کہتی ہوں کہ آج میں جو بھی ہوں اللہ کے فضل کے بعد, اپنے والدین کی جو محنت اور جو انہوں نے انویسٹ کی ہے میرے پہ ایز اے وومن, کہ انہوں نے مجھے پڑھایا لکھایا, اپنے فائنینسز میرے پہ انویسٹ کیے ہیں, میں کہتی ہوں کہ میں ان کی بڑی مشکور ہوں. کیونکہ جب اس فیلڈ میں آ کے آپ کو اپنے آپ کو ایکسیل کرنا ہے, پھر منوانا ہے,
तो एजुकेशन इट हैज प्लेड अ वेरी पाइवटल और रोल. ज़रा उसका इम्पोर्टेंट रोल है. खवातीन का फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना और डिसीजन मेकिंग में भी अहम रोल होना कितना इम्पोर्टेंट हो गया इस पॉइंट पे? मैं आपको बात बताऊं, जिन खवातीन को घर में आप डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व करते हैं उनका कॉन्फिडेंस लेवल कुछ और होता है. I was involved with every decision my father used to take financially और politically. जब उनसे सीखने को मिलता था तो कभी मशवरा देना, कभी वो सुनते थे, कभी, लेकिन वो ये नहीं कहते थे कि आप कौन होती हैं जो मुझे मशवरा दे रही हैं. He used to listen. जहाँ पे उनको लगता था कि मुझे समझाने की ज़रूरत है, तो हमारी आपस में जो कम्युनिकेशन एक होती थी हर चीज़ के ऊपर, it has helped me a lot. और मैं अपनी बेटी को भी यही कहती हूँ, अब बेटियों को ज़रूर इंडिपेंडेंट करें, लेकिन बेटियों का भी यही काम है कि अगर आपको घर से वो इंडिपेंडेंस जो है वो मिलती है, लेकिन अगर आपको वो लिबर्टी मिलती है, वो फ्रीडम मिलती है, तो उसका ख्याल रखें. उसके साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसके साथ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बिल्कुल. किसी भी सिचुएशन में अगर आपको कोई पूछना हो, राय लेनी हो पॉलिटिकल डिसीजन में, मे बी चाहे आपके हल्के से मुताल्लिक हो अदरवाइज, हु इज द वन पर्सन जिसको आप कॉल करेंगी या बात करेंगी, उससे राय लेंगी? ऑनेस्टली दैट इज माई मदर. Okay. मैं इसलिए उनसे राय लेती हूँ कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी के 50 साल मेरे फादर के साथ गुजारे हुए हैं, और जो एक एक्सपीरियंस उनके पास है वो मैं कहती हूँ कि पॉलिटिकली भी बिल्कुल वो कम लोगों के पास होगा. और अगर दूसरा कोई बंदा जिससे मैं बहुत सियासी राय लेती हूँ तो ऑन एयर भी बताना चाहूंगी, वो जी राना सनाउल्लाह खान साहब. अच्छा. उनकी जो पर्सनालिटी है वो आप लोगों को लगता होगा कि वो बहुत, लेकिन इज जस्ट लाइक अ कोकोनट. बाहर से वो जितने सख्त हैं अंदर से वो उतने ही नरम है. और मैं आपको बात बड़ी मजे की बताती हूँ कि एक दिन कोई हमारा कोई लॉ आ रहा था, तो उसमें हमारी बात हुई कि बच्चों के बारे में कि जी वायलेंस पे, डोमेस्टिक वायलेंस पे बच्चों को, तो मैंने कहा हमने तरबियत में अम्मी से जूते नहीं खाए हुए. तो वो कहते हैं जी उन तुसी खोते नहीं मैन्युफैक्चर करने. तो अब बच्चों को और फीमेल्स को ट्रीट इसी तरह करें जिसके वो हकदार हैं. तो मैंने वहां से उनका लगाया कि वो मुझे बेटियों की तरह उनसे इज्जत मिलती है. तो ही इज अ वेरी काइंड सोल, अल्लाह उनको जिंदगी से दे. तो मैं लेकिन उनसे मुझे सियासी मशवरा मैं उनसे करती हूँ. और सियासत में इंस्पायर सबसे ज्यादा कौन करता है? सियासत में मुझे इंस्पायर मैं जो पहले में तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, बिकॉज जो उनकी डिसीजन मेकिंग रही है, मुल्क को प्रोग्रेशन जिनके दौर में मिली है, वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं. और मैं ये कहती हूँ कि जितने वो उनका कंपोजर है, जितने वो हम्बल हैं, और अपने हर मुखलिस साथी की जिसको पहचान है, बुर्दबारी जो उनमें है, वो कम सियासतदानों में रहती है. और उसके बाद एज अ वुमेन लीडर मैं कहूँगी कि मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा वो बहुत बड़ी मिसाल हैं. फिर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो हैं वो बहुत बड़ी मिसाल है कि एक बेटी हो के प्राइम मिनिस्टर तक का ओहदा लेना, और यहाँ तक अब सीएम मैडम बन गई हैं. तो दीज वुमेन दे इंस्पायर अस अ लॉट. मौजूदा दौर में नौजवानों का सबसे बड़ा मसला आपकी नजर में क्या है? आजकल आपने देख रहे हैं कि जो एक एंटी स्टेट नैरेटिव बिल्ड हो रहा है, और बच्चे हर चीज को इतना सीरियसली ले लेते हैं, और ये जो मिस और डिस इन्फॉर्मेशन का दौर चल रहा है कि आपको इंस्टेड ऑफ बिकमिंग अ इन्फॉर्म्ड एक रिस्पॉन्सिबल इंडिविजुअल होना चाहिए. आप जो खबर आ रही है, कुछ भी आ रही है, आप उसकी रूट तक नहीं जा रहे, आप उसकी ऑथेंटिसिटी चेक नहीं करते, और आप सड़कों पे उतर के अपने मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं, अपने अमलाक को नुकसान पहुंचा रहे हैं. मेरे नज़दीक ये दिस इज़ द मेजर इशू जो कि रिजॉल्व होना चाहिए. बच्चों को समझना चाहिए, उनकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी चाहिए, क्योंकि ये मेरे वालिद एक बड़ी खूबसूरत बात करते थे कि ये मुल्क सलामत है तो हम सलामत हैं. आप बाहर के मुल्कों में जाते हैं, आपको एफर्ट करना पड़ता है, कमाना पड़ता है, और खूबसूरत मुल्क अल्लाह ने आपको दिया हुआ, एक आज़ाद मुल्क में आप रहते हैं, इसकी कदर करें. आप माँ के बाद आप मुल्क की कदर करें, तो ही आप जो है ना एक मजहबी एस्पेक्ट से भी, एक दीन के एस्पेक्ट से भी, कि मुल्क भी माँ की तरह. तो अगर आप अपनी माँ को नुकसान नहीं पहुंचा सकते तो आप अपने मुल्क को भी नुकसान ना पहुंचाएं. लेकिन ये बच्चे समझते नहीं हैं, क्योंकि हमारी जो पिछली पार्टी मैं कहूँगी उन्होंने अनफॉर्चुनेटली बच्चों के इतने जहन पल्यूट कर दिए हुए हैं कि उनको समझाने में शायद वक्त दरकार है. लेकिन एक पैट्रियोटिक जो हमारा बच्चा, मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे क्या सारे मुल्क के बच्चों को ये पता होना चाहिए कि पाकिस्तान की क्या अहमियत है, और ये वैल्यू उनको सिखाना बहुत जरूरी है. एंड इंटॉलरेंस एज वेल. या बिल्कुल, देखिए ना आपके पेशेंस लेवल ही नहीं बच्चों का रहा कि वो हर चीज समझते हैं कि कानून और आइन से बढ़ के वो सड़कों पे आएंगे, वायलेंस से हल हो सकती है. दिस इज नॉट द वे. तो सर कानून और आइन से ऊपर तो कुछ भी नहीं है, और जाहिर है उसको ही सबने फॉलो भी करना है. बिल्कुल. नौशीन साहिबा, सियासत में अपने पूरे सियासी करियर में जाहिर है ऐसे तो बहुत सारी गलतियां हो सकती होंगी, क्योंकि आए दिन इंसान गलतियां करता है. कोई ऐसी गलती जिस पे आज तक रिग्रेट है और जिससे सबसे ज्यादा सीखा?
भाई सियासत में रोज गलतियां होती हैं, रोज सीखते हैं, कोई ऐसा रिग्रेट नहीं है, कोई ऐसा रिग्रेट नहीं है, बिकॉज ये एक ऐसी फील्ड है जहाँ पे आप गलती करके सीखते हो, और उस गलती जब आप करते हो आपको उसके दौरान कोई समझाएगा नहीं, सब आपको सपोर्ट कर रहे होते हैं. फिर एट 11th आवर जब वो काम खराब हो जाता है उसके बाद कहते हैं तानू मशवरा जितना सी ना तो पहले कोई नहीं आता कि इसमें ये है कि देयर इज लाइक स्पेस टू लर्न, और आप फिर गलती करके सीख रहे हो, यू आर ग्रोइंग, तो फिर कुछ एक मेच्योरिटी के लेवल तक आप सीख जाते हो. तो मैंने अब आई हैव कंटेस्टेड 3 इलेक्शंस इन द स्पैन ऑफ लाइक 4 years. तो दिस इज माय सेकंड टेन्योर एज अ एमएनए अगेन. तो अब वो जो मेरा पेशेंस लेवल था ना, जो कि मुझे फौरन होता था कि ये भी हो जाए वो भी हो जाए, ये क्यों नहीं हो रहा, उस पर अब कंट्रोल आना शुरू हो गया. तो अब गलती की वजह से, लेकिन ये कि मार्जिन तो कम है, लेकिन फिर भी वही बात है, इंसान है, गलतियां तो और गलतियां होते हैं, और गलती करके सीखते. तो सबसे ज्यादा सब्र सीखा, सब्र सीखा, बहुत सब्र, बहुत सीखा. तो इससे घर वाले भी खुश हैं? हाँ, वो घर वालों, बच्चे अच्छा, घर वालों का मैं अभी आपको बताती हूँ. घर वालों को ये कि पहले मेरा जो डिलिमिटेशन नहीं हुई है, तो मेरा पहले घर जो है वो मेरे हल्के में नहीं आता था. अच्छा. वो हल्के चेंज होते रहते हैं, डिलिमिटेशन होती है, आबादी बढ़ती है, तो उसका सेंसस के फिगर के बाद तो चेंज हो जाते हैं. तो अब वो मेरे घर वाले मेरे हल्के में आ गए हैं, तो अब वो मुझे ब्लैकमेल करते हैं कि बात सुननी है कि नहीं सुननी है, करना है कि नहीं, हमने वोट. तो दिस इज द न्यू चेंज. मैं तो फील करती हूँ, मैं भी उनको भी कहती हूँ भाई आप वोटर हैं, आप जो कहेंगे मैं वही मानूंगा. आप वोटर सपोर्टर वही हैं. आप वोटर सपोर्टर हैं. अपने लिए टाइम मिल जाता है, फैमिली के लिए टाइम मिल जाता है, या कि पॉलिटिक्स में वाकई वक्त नहीं मिलता? वाकई वक्त नहीं मिलता. मैं अब 4 हफ्ते से मैं कॉन्स्टेंटली मैं ऑन व्हील्स हूँ. लाहौर, इस्लामाबाद, डस्का, फिर हल्के को टाइम देना, फिर आके अपनी जो पॉलिटिकल एंगेजमेंट्स यहाँ पे हैं, मीटिंग्स होती हैं पार्लियामानी, आपको पता है, उनको टाइम देना. तो बड़ा मुश्किल टाइम है, लेकिन कभी कभी जब थक जाऊँ फिर एक दिन ब्रेक लेके अपनी वालदा को मैं जरूर टाइम देती हूँ. फिर बच्चे, ये मेरे बच्चे जो होते हैं वो फ्राइडे इवनिंग और सैटरडे पूरा दिन उनका होता है. उसमें मेरी कोशिश होती है कि कुछ ना हो, लेकिन उसके लिए फिर मुझे संडे को जो है वो 15-16 आवर्स काम करना पड़ता है, बिकॉज मुझे वो पूरा हल्का जो है वो अपना संभालना पड़ता है. तो अल्हम्दुलिल्लाह women are like more trained to manage time. हम मल्टीटास्कर होते हैं, तो हमारे दिमाग में ऐसा टाइम हम चल, हाँ, मैं ये जरूर कहती हूँ कि खवातीन को अल्लाह ताला ने सलाहियत दी हुई है कि वो एक वक्त में 100 चीजें मैनेज कर लेती है, क्योंकि हमें ट्रेन ऐसे किया जाता है. तो अल्हम्दुलिल्लाह थिंग्स आर लाइक आई कैन मैनेज टाइम फॉर एवरीवन. घूमने फिरने का वक्त मिल जाता है? ना, बिल्कुल भी नहीं. साल में 1 हफ्ता छुट्टी लेती हूँ, और वो भी अपनी पेरेंट्स या अपने पहले अम्मी बच्चों के साथ, बहन भाई, उम्रा करने बस जाती हूँ. पूरे साल में एक छुट्टी ली है इन 3 सालों में, और वो उम्रे के लिए वक्त निकालती हूँ, क्योंकि वो शायद एनर्जी अपनी लेने के लिए, और गुनाह ऐसे तो नहीं जालिम, लेकिन ये कि माफी मांग कर और दोबारा से वो एनर्जी लेती हूँ परवरदिगार से कि जो कमिटमेंट्स की हैं वो पूरी करने की वो तौफीक दे. हाँ, लेकिन मतलब साल में 1 हफ्ता, मैं वैसे सोच रही हूँ कि हमें तो हर कुछ टाइम के बाद एक ब्रेक चाहिए होती है, सो दैट यू नो आप थोड़ा सा इस माहौल से बाहर निकले. मैंने ये ना अपने वालिद से सीखा था कि उनको बड़ा पुश करके मुझे जाना पड़ता था, ले जाना पड़ता था. तो लोग, जब लोगों की किसी की शादी हो रही है, किसी की डेथ हो गई है इंपॉर्टेंट, तो वो जब आपका इंतजार करते हैं, तो आई डोंट वांट देम टू वेट, क्योंकि वो फिर वो जो एक ये खाली एक वोट का रिश्ता नहीं रह जाता. दे हैव बिकम माई फैमिली टू. और मैं जब देखती हूँ कि डस्का से कोई शादी है कोई, और वो फिर आपको फोन करके इतने प्यार से मोहब्बत से आपको बुलाएं, तो फिर इनकार नहीं होता. अभी भी मैंने इसके बाद डस्का ही जाना है. शादियां अटेंड करनी है, बिल्कुल, सीजन भी ऐसा चल रहा है ना. ऐसा चल रहा है. वैसे कोई याद हो कि एक दिन लगातार 3, 4, 5, 6, 7 शादियां जिसमें बस 10, 15 मिनट गई, चूंकि जरा शादियां ज्यादा हैं. दिस इज अ नॉर्मल रूटीन. आई हैव टू अटेंड 9 वेडिंग्स इन अ डे. संडे को 9 शादियां भी होती हैं. तो वो जो एक रैली रेस होती है, आप उसको नहीं, एक दिन में 9 शादियां अटेंड करना, वो कैसे मैनेज करती है? वो बस हर जगह जाना है, 1 मिनट उतरना है. और वो कभी होता है कि 2, मेरा हल्का जो है वो तहसील डस्का बहुत बड़ी तहसील भी है, तो वो मेरी 2 पीपीज में फिर हम, मैंने कहा है ना कि वो हम जो रैली रेस चल रही होती है, गाड़ियां इधर जा रही हैं इधर, फिर एंड वाली शादी पे मैं बैठ के कहती हैं हुन रोटी खा लो, क्योंकि अब जरूरी है, क्योंकि अब भूख का भी आइडिया हो. तो आखिर वाले खुशकिस्मत होते हो, वो आखिर वाले खुशकिस्मत होते हैं कि वो जी अब खाना. लेकिन मैं फिर वही बात कहूंगी कि डस्का ने मुझे मेरे वाले के जाने के बाद बड़ा प्यार दिया. वो फिर पीरी मुरीदी का भी सिस्टम है, तो जहाँ जाओ लोग मोहब्बत भी करते हैं. कहीं खाना नहीं खा सकूं तो पैक करके भी देते हैं कि आप भी ले जाएं साथ. तो ये कि मैं माशाल्लाह आई एम हैप्पी. खाने पीने का शौक है? वैसे खाने पीने का कोई शौक नहीं है मुझे, लेकिन ये कि वो जो आम चीजें मिलती हैं, शकरगंदी, गोलगप्पे और छल्ली आजकल, तो वो चलते फिरते वही खाना वही अब रह गया है. तो पकौड़े शकौड़े बहुत पसंद है. तो बनाना भी नहीं, बनाना यस, मेरी वालदा ने हमें सबको ट्रेन, हम बहनें
تو کھانا پکا میں اچھا کھانا پکا لیتی ہوں. لیکن اس کے لیے ٹائم نہیں ملتا ہوگا. نہیں, میں کبھی کوئی ایک دن ضرور نکالتی ہوں, کبھی کوئی لائک 3 months کے بعد بچوں کے لیے کوئی بنا لی چیز, کبھی خود, کیونکہ پھر میں کہتی ہوں کہ بھول ہی نہ جاؤں. وہ کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو یاد بھی رکھنا چاہیے, تو پھر وہ ریلائز ہوتا ہے کہ نہیں, آپ کی جو چیز ایک عورت ہی ہے نا, میڈ عورت کا ہی ہے, اس نے رونا بھی ہے, کھانا بھی ہے, سونا بھی ہے, لیکن وہ اپنے آپ کو اب اسٹرانگ اس پوائنٹ سے فیل کراتے رہتی ہو کہ نہیں, آئی ایم اسٹرانگ. لیکن پھر کسی ایک دن آ کے یہ فیل ہوتا ہے کہ نہیں, میں عورت تو ہوں, تو میری وہ جو چیزیں چل رہی تھی وہ بھی چلنی چاہیے. لیکن یہ کہ ٹائم نہیں ملتا, شاپنگ کا ٹائم نہیں ملتا. تو شاپنگ کون کرتا ہے پھر آپ کی؟ آن لائن میری سسٹر. تو انسٹا پہ وہ مجھے دکھا دیتی ہے کائنڈ آف ہر کہ آپ یہ کپڑے لے لیں, تو وہ میری چھوٹی جو سب سے ینگسٹ ون ہے نا, اس کی ذمہ داری گھر میں وہ یہ کر دیتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جب میں یہ کہتی ہوں کہ یو آر لکی انف کہ جب آپ کو ایک فیملی سپورٹ کر رہی ہوتی ہے, اور ایک عورت کا یہی ہوتا ہے نا کہ وہ رشتوں کی قدر کرتی ہے, تو اس طرح پھر رشتے پیار کرنے والے مل جائیں تو اور کیا چاہیے. بالکل, رشتوں کو بھی سلامت رکھے, اللہ کی عزت میں بھی اضافہ کرے. بہت اچھا لگا آپ سے ملاقات کر کے, بات کر کے. خوش رہیے. بہت شکریہ ناظرین, آپ کا بھی شکریہ ہمارے اس شو کو دیکھنے کے لیے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اس شو کا. دوبارہ ملاقات ہم کل کریں گے. بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.